है कि तमाम कौमें जो मिलके एक फेडरेशन बना रही हैं उनको बराबर के जब तक हकूक नहीं मानेंगे और तब तक पाकिस्तान जो है एक पुरअमन मुल्क अंदरूनी तौर पे नहीं बन सकता। अपने भाई या अपने वालिद की मैयत ढूंढने के लिए 10 बार कब्रिस्तान में जाती हैं कि शायद ये मैयत मेरे बाप की हो या ये मेरे भाई की हो। मतलब हड्डियां मिलती हैं, पश्तूनों को अपने बच्चों के हाथ मिल गए, पांव मिल गए। मतलब पूरी की पूरी कौमों के जिनोसाइड, होलोकॉस्ट जो कि पुराने जमाने में यहूदियों के साथ हुआ, उससे भी बदतर सलूक है। तो ये रियासत जो हुआ, मैं पीपल्स पार्टी की कोई सपोर्टर नहीं हूँ। मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी बहुत कुछ कर सकती थी जो उन्होंने नहीं किया, और अपने किए हुए पर भी पानी फेरा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ द पाकिस्तान एक्सपीरियंस। और आज हमारे लिए बहुत ऑनर और एजाज की बात है, क्योंकि शायद ही बाएं बाजू की कोई एक ऐसी तंजीम हो दैट इज वर्थ इट सॉल्ट जिसमें इस्मत रजा शाहजहां का नाम ना हो। WDF AWP की फाउंडिंग मेंबर्स में से हैं, WAF हो, स्टूडेंट डेमोक्रेटिक फ्रंट हो, PTM हो, जितने आपको नाम सुने में ना अपने लेफ्ट के, उसमें इस्मत रजा शाहजहां का हाथ है। तो इनके बगैर हम कहाँ होता, लेफ्ट कहाँ होता, ये हमें नहीं पता, बट वी आर ग्लैड दैट शी इज हियर एंड दैट शी एग्जिस्ट। हाउ यू मैम? सलाम, थैंक यू फॉर द कॉम्प्लीमेंट्स। No, thank you so much for everything that you do. So let's just jump straight into it. बहुत सारे सवाल आए हैं लेफ्ट के बारे में, लेफ्ट की पॉलिटिक्स के बारे में, क्योंकि आप एक इलेक्शन में भी रन कर चुकी हैं, उस पर भी आते हैं हम लोग। बट कल हमने जो वीडियोस देखी, पुलिस की बर्बरियत हुई बलोच प्रोटेस्टर्स पे, इट्स ऑलमोस्ट लाइक अ जोक। ये हेडलाइन के मिसिंग पीपल के लिए जो प्रोटेस्ट करते हैं वो मिसिंग हो जाते हैं, उनके लिए जो प्रोटेस्ट करते हैं वो मिसिंग हो जाते हैं। अगर हमारे मुल्क को सैटायर समझ में आता तो मे बी आई कुड हैव रिटन अ सैटायर ऑन इट, बट जो हालात हैं इट विल ओनली कम ऑफ एज बीइंग इनसेंसिटिव। बट सवाल मेरा आपसे ये है कि कुछ लोग अब तक समझते हैं कि चलो मेन स्ट्रीम में बाकी पार्टीज अगर सेंटर राइट है, लेफ्ट तो कोई भी नहीं है, तो PPP सेंटर लेफ्ट है, PPP प्रोग्रेसिव है। फिर हम कुछ PPP की दोस्तों से बात करते हैं, बोलते हैं यार ये तो पुलिस को जहां से ऑर्डर आते हैं हम तो नहीं है। तो इन मेन स्ट्रीम पार्टीज से हम कुछ उम्मीद रखें जब PPP की ग्राउंड में अली वजीर इतने टाइम से मिसिंग है और बलोच की मिसिंग फैमिलीज को पुलिस इस तरह ट्रीट कर रही है? देखिए, मैं आपसे मुत्तफिक हूँ। मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान की जितनी मेन स्ट्रीम पार्टियां हैं उनसे पाकिस्तान में या कौमी सवाल के गिर्द या औरत के सवाल के गिर्द या तबकाती सवाल के गिर्द कोई इनकलाबी इक़दामात की हम तवक्को रख सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा जो भी मतलब जनरली तो अगर आप देख लें इनके प्रोग्राम में भी कोई फर्क नहीं है। इनकी जो इलेक्शन मैनिफेस्टोज हैं उसमें कोई आधा जिक्र होगा, लेकिन अगर आप उनकी अमली सियासत का जायजा लें तो हमें ये चीजें नजर नहीं आती। और दूसरी बात ये कि ये भी इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर इनको कभी हुकूमतें मिलती भी नहीं है। मैं सारा बोझ जो है सियासी जमातों पर नहीं डालूंगी। मैं समझती हूँ कि ठीक है वो कम्प्लिसिट हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की रियासत के ढांचे में जो मसला है, पाकिस्तान की रियासत के नजरिए में जो मसला है, पाकिस्तान की रियासत की जो सियासत है और इस्टेब्लिशमेंट की जो सियासत है, बड़ा मसला जो है उधर है। वो ये है कि जो कौमी सवाल है, पाकिस्तान की फौज को, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को ये बात समझ नहीं आती कि जहां कसीरुल कौमी रियासतें होती हैं, मल्टी नेशनल स्टेट होती हैं, उनको एक मजबूत वफाक यानी फेडरेशन जो है, जो कि रजाकाराना बुनियादों पर तश्कील दिया गया हो, वो फेडरेशन उसको मजबूत बनाती है। आप डंडे और बंदूक के जोर पे कौमों को जबरदस्ती नहीं रख सकते। दूसरा, जिस तरह से कई मतलब जब से पाकिस्तान बना है, पश्तूनख्वा को नाम तक अपना नहीं लेने दिया गया, बड़ी मुश्किल से जाके अब शनाख्त का हुआ। और कौमी सवाल सिर्फ शनाख्त का मसला नहीं है। मेरे नजदीक कौमी सवाल वसाइल की मुनसिफाना तकसीम, बराबर तकसीम की बात है, जमहूरी हकूक का सवाल है। इसके अलावा जो क्या कहते हैं रियासती इख्तियारात के बराबर का सवाल है कि तमाम कौमें जो मिलके एक फेडरेशन बना रही हैं उनको बराबर के जब तक हकूक नहीं मानेंगे और तब तक पाकिस्तान जो है एक पुरअमन मुल्क अंदरूनी तौर पे नहीं बन सकता है। दूसरी बात यह है कि ये जो बलोच खवातीन के साथ हो रहा है कि
it takes women, चाहे वो पश्तून हो, सिंधी हो या बलोच हो, उनको सड़कों पे आना पड़ता है। इस दर्द को कौन महसूस कर सकता है कि एक बलोच बेटी या बलोच बहन अपने भाई या अपने वालिद की मैयत ढूंढने के लिए 10 बार कब्रिस्तान में जाती है कि शायद ये मैयत मेरे बाप की हो या ये मेरे भाई की हो। ये दुख, ये, और फिर जो उस औरत के साथ होता है, पूरा समाज उसको आइसोलेट करता है, उससे कोई बात नहीं करते कि अगर हमने इनसे जुड़े तो हमें भी उठा कर ले जाएंगे। ये इतनी दहशत जो है, मतलब पाकिस्तान का अगर आप जायजा लें तो इंसानी तारीख में, कुल इंसानी तारीख में जितने मजालिम हो चुके हैं, वो मजालिम आज 21वीं सदी में हमें मिलते हैं। हेलीकॉप्टरों से उनकी लाशें गिराई जाती हैं, मतलब हड्डियां मिलती हैं, पश्तूनों को अपने बच्चों के हाथ मिल गए, पांव मिल गए, मतलब पूरी की पूरी कौमों के जिनोसाइड, हॉलोकॉस्ट, जो कि पुराने जमाने में यहूदियों के साथ हुआ, उससे भी बदतर सलूक है। तो ये रियासत का जो बयानिया है, मैं ये समझती हूँ कि इसमें बड़ा बड़ा जो दोष जाता है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को जाता है कि उसने पाकिस्तान में कभी जमहूरियत होने भी नहीं दी, और जब हुई तो वो कह रहे हैं हमारी मर्जी की हुकूमत बनाए। अगर कोई छोटी मोटी सियासी पार्टी जो कि छोटा मोटा प्रोग्राम रखती भी है, वो अगर आगे बढ़ती है तो उनकी हुकूमतें ये गिराते हैं। जो हुआ, मैं पीपल्स पार्टी की कोई सपोर्टर नहीं हूँ, मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी बहुत कुछ कर सकती थी जो उन्होंने नहीं किया, और अपने किए हुए पर भी पानी फेरा। जो नेशनलाइजेशन की थी, जो थोड़ा बहुत यहाँ पर मजदूरों की हकूक की बातचीत करते थे, जो लैंड रिफॉर्म्स की थी, वो सब उन्होंने वापस ले ली। आज के दौर की पीपल्स पार्टी को मैं उस तरह से लेफ्ट की पार्टी तस्लीम नहीं करती हूँ, लेकिन जो पीपल्स पार्टी के साथ हुआ वो भी तो हमारे सामने, कितनी लाशें उठाई उन्होंने। जो एनपी के साथ हुआ, एनपी के फ्रंट लाइन के लीडर्स मरवाए गए, और मैं खुदाई खिदमतगार खानदान से हूँ, मेरा पूरा खानदान खुदाई खिदमतगार है। मैं नैप की गोद में पली बड़ी हूँ, मैं कम्युनिस्ट तहरीक की गोद में पली बड़ी हूँ। आज मैं थर थर कांपती हूँ, वो इसलिए कि जब मैं सियासत करती हूँ तो मैं कांपती हूँ, वो इसलिए कि हर दूसरे घर में हमने लाशें देखी। जब से मैंने वोट संभाला जिया के दौर से, मैं मैट्रिक में थी कि उन 79 में ये सारा हुआ, और फिर जो कौम परस्तों पर और जो कम्युनिस्टों पर जो एक वो आया, क्या कहते हैं, कयामत ढाई गई, मारे गए सब। किस तरह हमने देखा कि अफगान बेटियां जो हैं पेशावर की सड़कों पर बेची गई, उनके घरों के सामान बेचे गए, और जो बलोचों के साथ हुआ इस दौरान में, जो पश्तूनों के साथ हुआ, सबके सामने। तो मैं नहीं समझती है, ये तजाद अपनी जगह दुरुस्त है, इस बात को मैं समझती हूँ। आज भी मैंने एक ट्वीट की कि किस तरह मरियम नवाज ने, मुस्लिम लीग ने पीटीआई की हुकूमत गिराने के लिए इस्तेमाल किया बलोच कार्ड, वो उनके जाके बैठ गई, और अब ना इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस का वो बिल लेकर आते हैं, ना वो गुमशुदा नौजवानों की बात करते हैं। तो ये बात अपनी जगह दुरुस्त है, ये भी एक तजाद है, बट बड़ा तजाद जो है उसके कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। और मैं ये समझती हूँ कि पंजाब से हमें कोई खास उम्मीद नहीं है कि वहां जब तक बड़े पैमाने पर तरक्की पसंद तहरीक नहीं उठती है, तब तक जो इनकी इजारादारी है सियासत पे वो खत्म नहीं होगी। और जब तक तरक्की पसंद तहरीक पंजाब से नहीं उठती है, पूरी मुल्क की जान नहीं छूट सकती है। कौमी सवाल के गिर्द को लेकर के, तबकाती सवाल को भी लेकर के, और औरत के सवाल को भी लेकर के, मिसाल के तौर पे अभी जो चल रहा है ये क्या है? मेरे नजदीक ये इंट्रा क्लास वॉर है, जो कि इमरान खान के गिर्द जो जमा हुए हैं अपना पंजाब की अशराफिया, और जो नवाज शरीफ के गिर्द जमा हुए हैं वो अशराफिया, वो आपसी लड़ रहे हैं, पूरा मुल्क उसकी लपेट में है, और फौजी जनरल भी आपस में इन्हीं लाइंस पे बटे हुए हैं, एक आधे उसके साथ है, आधे इसके साथ है, उसकी लपेट में। तो कौमी सवाल हल किए बगैर, पाकिस्तान की रियासत के नजरियात और सियासत बदले बगैर, सिविलियन डेमोक्रेसी के क़याम के बगैर, बलोच कौमी सवाल, औरत का सवाल, तबकाती सवाल, कौमी सवाल, ये कोई
हल नहीं होंगे। ये सादा सी बात नहीं कि पीपल्स पार्टी ने ये नहीं किया, फलां ने ये किया। मेरे नजरिए में एक लार्जर क्वेश्चन है जिसको रिजॉल्व करने की जरूरत है। अब बिल्कुल आप सही बात कर रही हैं। इनफैक्ट जब मरियम नवाज ने मुदस्सिर नारू के बेटे के साथ तस्वीर पोस्ट की थी, मैंने भी अप्रिशिएट किया था, बिकॉज ऑप्टिक्स हैं एटलीस्ट कि एक नेशनल लीडर एक्नॉलेज कर रही है। बट अगेन मे बी इन रेट्रोस्पेक्ट शायद वो सिर्फ इस्तेमाल कर रही थी अपने लिए, नॉट द एक्चुअल इशू, इवन इफ द ऑप्टिक्स वर गुड एट दैट टाइम। अभी किसी ने रिसेंटली ट्वीट भी अच्छा किया था कि कौन सी मेन स्ट्रीम पार्टी ह्यूमन राइट्स में बिलीव करती है, वो जो ऑपोजिशन में हो। तो जब जो ऑपोजिशन में होते हैं वो हज़ारा को गले भी लगा लेते हैं, प्रोटेस्ट पे भी चले जाते हैं, जब पावर में आते हैं तो वो सब भूल जाते हैं। इसमें शिरीन मज़ारी वाज एक्चुअली क्वेश्चनिंग सरदार अख्तर मैंगल, और मैं बैठा सोच रहा था कि इतना कॉन्फिडेंस चाहिए कि मैं शिरीन मज़ारी हूँ जो ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर थी, जिन्होंने कुछ भी नहीं किया, और वो सरदार अख्तर मैंगल को क्वेश्चन करे ऑन द बलोच इशू। तो वो काफ़ी बैफलिंग था। बट अख्तर मैंगल साहब से ही कनेक्टेड मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहूँगा कि रफ़ीउल्लाह कक्कड़ ने बहुत अच्छी एक एग्जाम्पल दी कि जो एस्टैब्लिशमेंट है उनको तो पूछना चाहिए अख्तर मैंगल को, बिकॉज ही इज़ द लास्ट कनेक्शन, ही इज़ द लास्ट होप जो कि पाकिस्तान की लेजिटिमेसी, पाकिस्तान का नज़रिया से एटलीस्ट एक कनेक्शन रखते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिक्स से, कि बलोच उन पे बिलीव भी करें, ट्रस्ट भी करें कि होपफुली यहाँ से कोई उम्मीद आ सकती है। अगर वो भी चली गई तो उसके बाद तो अल्लाह माफ़ करे वायलेंस की तरफ रिश्ता जाएगा। हाउ डू यू सी दिस डिवाइड कि एक तरफ सिस्टम को रिफॉर्म होने की ज़रूरत है, ऑलमोस्ट सिस्टम बदलने की ज़रूरत है, बट इसी सिस्टम में से जो थोड़े बहुत फ़ायदे भी मिलेंगे जिनसे शायद हज़ारों का फ़ायदा हो जाए, वो फ़ायदे भी निकालने के लिए एक जद्दोजहद हमें बरकरार रखनी है कि बिस्क का प्रोग्राम अगर एक्सपैंड हो रहा है, दैट्स अ गुड थिंग, इवन इफ इट डजंट फिक्स आवर फंडामेंटल प्रॉब्लम, इट्स स्टिल अ गुड थिंग। तो ये दोनों जंगें साथ करना, जिस तरह आपने भी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में हिस्सा लिया, हाउ डू यू सी दिस फिलोसॉफिकली कि ये दोनों चीजें साथ चल सकती हैं, लेफ्ट चला सकता है, उनकी मजबूरी है चलाना, या शुड ऑल द अटेंशन गो टुवर्ड्स demolishing the system as opposed to working within the system as well? देखिए, ये तो ऐसा हुआ कि हमने अवामी वर्कर्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से एक खातून को टिकट दिया चारसदा में। वो एक बहुत बड़े खान के खिलाफ लड़ रही थी। खान इतना अपसेट हुआ क्योंकि वो एक होम बेस्ड वर्कर थी। उसने कहा कि मैं दरिया काबुल में छलांग लगा दूंगा अगर ये मेरे से जीत गई। और उसने मतलब वहां इतना वायलेंस किया कि मैं उसकी कैंपेन कर रही थी, मुझे वहां इलाके से निकलना पड़ा। वो और उन्होंने कैंडिडेट को वोट भी नहीं डालने दिया, इतनी बड़ी लड़ाई हो गई वहां पे। फिर इलेक्शन के बाद उन्होंने मुझे फोन किया और उन्होंने कहा कि हमारे इलाके में रमजान आने वाला है और गैस नहीं है और बिजली का भी मसला है। तो मैं सोच में पड़ गई। मैंने कहा आप कोई बंदोबस्त करें। तो मैंने कहा कि अब देखते हैं कि मतलब यहाँ का अपना एक निजाम है, पैट्रनेज की पॉलिटिक्स होती है। कौन है जो उस इलाके का ताकतवर है, सरकारी अफसर है, कोई फ्यूडल लॉर्ड है या कोई इंडस्ट्रियल या कोई भी है जिसकी सिस्टम में चलती है, वापडा वाले को जानते हो। तो उसने मुझे एक बात की एंड आई कंप्लीटली अग्री विद दिस कमेंट। शी सेड कि मैं लोगों से ये तो नहीं कह सकती ना कि जब सोशलिस्ट इनकलाब होगा तब पानी, गैस और बिजली मिलेगी, तब तक लोग क्या करेंगे। तो हमारे लिए मतलब ठीक है कि कैपिटलिस्ट डेमोक्रेसी में यानी समादाना जमहूरियतों में अक्सर हकूक सिर्फ कागजों पर होते हैं, लेकिन जो हकूक मिले हुए हैं कागजों पे भी लेकिन वो हकीकत में नहीं मिलते, वो तो उसकी उसकी हम क्यों ना लड़ाई लड़े। हम मरात नहीं मांग रहे, हम मरात का निजाम गिराना चाहते हैं, लेकिन जो अवाम के हकूक आईन में, कानून में गारंटीड है वो तो मिले। और इनकलाब की जिदोजहद, मज़ाहमती जिदोजहद अपनी जगह पर जारी रहेगी। लार्जर गोल यही है कि एक ऐसे समाज की तश्कील हो, एक ऐसी रियासत की तश्कील हो जो कि समाजी इंसाफ के उसूलों पर मबनी हो, जहां पर किसी को ये जो भी हो रहा है इस मुल्क में, मारा मारी हो रही है, वेज नहीं मिलता, डिस्क्रिमिनेशन होती है, जंगों का जो तसलसल है। और पाकिस्तान खास तौर पे ये जो वॉर इकोनॉमी है इसने इतना बड़ा मसला खड़ा किया हुआ है कि आज देखें पाकिस्तान का बजट आ गया है, क्या हाल है। क्योंकि ये कर्जे लेते रहते कर्जे किस चीज पे जा रहे हैं? कर्जे जा रहे हैं बुनियादी तौर पे 3 चीजों पर। एक, इंपोर्ट ऑफ आर्म्स, 2, ऑयल, और 3, डेट सर्विसिंग पे। और ये डेट सर्विसिंग यानी कर्जों की जो सूद है, वो सूद उन कर्जों का जो आपने पहले लिए हुए जिससे आपने असले खरीदे हैं। तो पाकिस्तान की ये पूरा जो निज़ाम है, मैक्रो लेवल जो ग्लोबल पॉलिटिक्स है कि हम क्या कहते हैं
एंटी कैपिटलिस्ट एक सियासत बिल्ड करना चाहते हैं, एक सोशलिस्ट निज़ाम की तरफ जाना चाहते हैं, लेकिन जाहिर है वो पूरा जो पॉलिटिकल प्रोसेस है वो अवाम की शऊर के जोर पे, उनकी पॉलिटिकल विल के ऊपर मबनी है, वो खाकी वर्दी पे सवार होकर नहीं आएगा। और फिर जो हुआ हमारे खित्ते में, जिस तरह लेफ्ट को मारा गया, अभी पिछले दिनों मुझे ये मेरे ट्विटर अकाउंट पे कुछ बैठे हुए हैं, वो उसने कहा कि आप लोग तो इतने कम हैं, तो मैंने कहा एक्सक्यूज मी, 33 बिलियन डॉलर की जंग लड़ी आपने इन्हीं कुव्वतों के खिलाफ। हम थोड़े हैं, हमारी आवाज तवाना है, बात में दम है, पूरी इस्टेब्लिशमेंट आपने खड़ी की हुई, एक ही जवाब है आपके पास, या आप ये कहते हैं कि सेपरेटिस्ट है, या भी कह रहे हैं कम्युनिस्ट है, सोशलिस्ट है, तरक्की पसंद है, इस्लाम को खतरा है, ये आप लोगों का नैरेटिव है। तो पूरी मशीनरी आपने खड़ी की हुई इन्हीं लोगों को मारने के लिए। इधर ये एक पेशकदमी करते हैं, आप दो करते हैं, तो कैसे आप कह सकते हैं? सो आई थिंक कि मैं बात का सिरा भूल गई कि मैं उसको कंक्लूड करूं। मैं और पूछ लेता हूँ कि ये इलेक्शन में आप जिस तरह, और ये आपने हाँ, अच्छी तो तरह दोनों, डिस्क्राइब किया यस, कि पाकिस्तान की शायद कोई हिस्ट्री लिखे फ्रॉम, हम शायद वाहिद मुल्क होंगे जो एग्रीकल्चरल इकोनॉमी से वॉर इकोनॉमी बन गए, फ्रॉम फसले टू असले, पाकिस्तान मसले। बिल्कुल। तो आप, जब आपको पता है, इवन दो आई एग्री कि अली वजीर और मोहसिन दावर स्टैंड एज स्टार्क एक्सेप्शंस, कि इसी सिस्टम से समहाउ वो पार्लियामेंट में आ गए, तो हो सकता है, बट बाय ऑल जनरल होप, स्टैंडर्ड एक्सपेक्टेशंस, अगर आप इलेक्शन में खड़ी होंगी तो ये निज़ाम आपको नहीं जीतने देगा, बट फिर भी आप इलेक्शन में खड़ी होती हैं नोइंग कि हमारे इलेक्शन सिलेक्शन होते हैं, तो क्या ये खुला ताजाद नहीं है? बिल्कुल है, सुहेल वड़ाइच की तरह ये बिल्कुल खुला तजाद है। हमने 2017 में एक सुप्रीम कोर्ट में अवामी वर्कर्स पार्टी ने एक केस किया कि जिस तरह के इंतखाबात होते हैं, ये इंतखाबात हमें काबिल कबूल नहीं, ना यहाँ पर कोई प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम है कि जो महकूम तबकात हैं, कौमें हैं, खवातीन हैं, ज़ेर अताब मज़ाहिब के लोग हैं, उनकी तो कोई नुमाइंदगी नहीं है। और फिर ये कि ये जिस तरह इंतखाब होते हैं कि पहले तो जीएचक्यू में उसके फैसले हो जाते हैं कि भाई कितनी सीटें किसको देनी है, और मुशर्रफ के इंटरव्यू कुल्लम कुल्ला चल रहे हैं कि मैंने इसको कहा तुम्हें इतने दूंगा, इसको कहा इतने दूंगा। तो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पहले ही सारी इंजीनियरिंग करती है, और ऊपर से फिर एक और लेयर आती है कि जागीरदार सरमायादार, उनके पास बहुत पैसे हैं, कोई हद नहीं है। तो हमने एक पिटिशन की और फिर 2017 का एक्ट उसी के नतीजे में बना, लेकिन अमल में हमने देखा कि ये इंतखाबात गरीब आदमी नहीं जीत सकते। सबसे पहले तो आपके रजिस्ट्रेशन के 20,000 रुपए आप किधर से लाएंगे अगर आप रेडी मान है? तो मतलब जिस तरह के इंतखाबात होते हैं वो इंतखाबात मेहनत कश तबके के लोगों के लिए जीतना मुश्किल है। तो लेकिन फिर भी मैं समझती हूँ कि अब जाहिर है कि ये 21वीं सदी है, अब बंदूक के जोर पे इनकलाबात की सदियां अब नहीं रही, जैसे कि इनकलाबी रूस हुआ, क्यूबा का इनकलाब हुआ, जितने भी सोशलिस्ट इनकलाबात हुए, अब तो डेमोक्रेटिक मींस की बात हो रही है। तो जाहिर है, और एक नई जो सोशलिस्ट डिबेट पूरी दुनिया में आई कि सोशलिस्ट नजरिए और प्रोग्राम को मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल में मेन स्ट्रीम किया जाए। तो हमने जब ये अवामी वर्कर्स पार्टी की फाउंडेशन की तो यही था कि भाई लेफ्ट को मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आना चाहिए, और इस तरह हमने वो पार्टी रजिस्टर भी की। तो यही जाहिर है कि इंतखाबात का रास्ता है, बट साथ ही साथ में मुजाहिमती सियासत का भी एक रास्ता है। इसलिए ये जब हम मुख्तलिफ मुजाहिमती तहरीकी करते, जैसे आपने मेरे तारुफ में कहा कि इधर भी उधर भी है, ये वही है। It's basically that limitation that there's no other way for us to kind of bring about change, or at least to be heard, other than being part of the resistance movements. तो बहुत सारे resistance movements ने बहुत कुछ अचीव किया है। क्या आप तस्वर कर सकते हैं कि एक नेशनल सिक्योरिटी स्टेट जिसका 80% बजट वो खा जाती है, फैसले वो करती है, पत्ता उनकी मर्जी के बगैर नहीं हिल सकता, 26 एजेंसियां उनके पास है, बकौल महमूद खान गदले पानी में सुई भी ढूंढ लेते हैं, उस रियासत में जो नारे लगे पीटीएम, जो और वो नारे आज पूरा मुल्क लगा रहा है। क्या पीपल्स कॉन्शियसनेस में ग्रोथ इन डेवलपमेंट कोई पॉलिटिकल गेन नहीं है?
میں نہیں سمجھتی جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے صرف 2 ٹکٹ نہیں حاصل کیے یا 4 سیٹیں نہیں لی یہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ آپ پارلیمان میں چلے گئے. مزاحمتی سیاست سماج بھی تو ہے نا, سماج بدلتا ہے تو نظر آتا ہے. آج دیکھیں لوگ کہتے ہیں نا یہ پی ٹی آئی کے بارے میں, آف کورس ان کا نیریٹو اور ہے کہ فوج آئے اور ہمیں حکومت دے. وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ فوج سے اختیارات لے کے سویلین میں ٹرانسفر کیے جائیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی طاقت کا استعمال کر کے, جو ان کی کورسو پاور ہے اس کا استعمال کر کے ہمیں پولیٹکس میں لے کے آئے. لیکن یہ جو کانشیسنیس آئی ہے اب, یہ تو اب اپنے حساب سے اپنی رفتار سے گرو کرے گی نا. آپ نے دیکھا ہے نا, وہ تو ہر بندہ اپنے حساب سے چیزیں لگا رہا ہے. تو آئی تھنک کہ مزاحمتی سیاست بھی زبردست بات ہے. اور میں تو علی وزیر سے بھی جب آئے تھے پچھلے انتخابات میں تو ہماری ملاقات ہوئی تو بات چیت ہو رہی تھی انہی موضوعات پہ. تو میں نے کہا کہ بھئی اب تو صرف 2 تھے, آپ کی وجہ سے یہ حکومت, وہ جو ہائیبریڈ ریجیم تھا وہ گرا ہے. 2 ووٹ 72 سے 74 آپ نے بنائے اور آپ صرف 2 تھے, آپ نے پارلیمان ہوا تھا. آپ صرف 2 بھی ہوں تو آپ وہ ایشو تو ریز کر سکتے. یہ الگ بات ہے کہ پارلیمان میں جن کی میجورٹی فیصلہ وہی کرتے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ دونوں باتیں ساتھ چلیں گی کہ مزاحمتی سیاست بھی کریں, پارلیمانی سیاست بھی کریں, اور جو جمہوری حقوق مانے گئے ہیں یا جمہوریت میں ممکن ہے اس کی بھی جدوجہد کریں, اور انقلاب کے لیے تیاری بھی کریں کہ جب سماج میں ابھار آئے ہمارا پورا نظام تیار ہو کہ فوراً آپ اپنا ایجنڈا آگے بڑھا سکے اور سماج کو یکدم الٹا سکیں. جو ہمارے ایکٹیوسٹ دوست سن رہے ہیں, not to dampen your hopes or to find a dark cloud to every silver lining, but تھوڑا کریڈٹ تو ہم ہماری انٹیلیجنس کو بھی دیں کہ آپ جس کانشیسنس کی بات کر رہے ہیں وہ اس کو کوآپٹ کرنا بخوبی جانتے ہیں. اگر ہم دیکھیں کہ دنیا بھر میں 70 کی دہائی میں ایک کمیونسٹ سوشلسٹ کانشیسنس ڈیولپ ہو رہی تھی, وہ ذوالفقار علی بھٹو میں امباڈی ہوئی, مینیفیسٹ ہوئی اور وہ کو آپٹ ہو گیا. جب تحریر اسکوائر ہوا تب ہماری اسٹیبلشمنٹ کو ایک ڈر لگا ایسا کچھ نہ ہو, وہ مینار پاکستان کا عمران خان کا جلسہ ہوا, وہ کو آپٹ ہو گیا. ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں, آپ نے پی ٹی ایم کے نعروں کا ذکر کیا, وہ پی ٹی آئی کے جلسوں میں وہ نعرے ہو رہے ہیں. لیفٹ نے اتنے سال محنت کر کے چلے سامراج کی بات کی, اینٹی امریکنزم ایک تو فیلنگ کلاسیکلی چلتی آ رہی ہے, بٹ دی آئیڈیا آف دا پاکستان بینگ اے کالونی, ہم غلام ہے, آئی وڈ سے مور اور لیس یہ لیفٹ کا ایک تھاٹ پروسیس تھا, وہ کو آپٹ ہو کے پی ٹی آئی میں آ گیا. تو یہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے, ہماری انٹیلیجنس ہے, میں اتنی انٹیلیجنس تو ہے کہ یہ کانشیسنس کو کو آپٹ کر لیتے ہیں, اینڈ رادر دین وہ فرائنگ پین پھٹ جائے وہ پریشر کوکر کا والو کھول دیتے ہیں. اور جس طرح وہ ایک میم بھی چل رہی ہوتی ہے کہ آپ باہر پیزا کھا رہے ہو تو امی کہتی ہیں گھر پہ پیزا بنائے, گھر پہ جاؤ تو ڈبل روٹی پہ کیچپ ملتی ہے. تو یہ لیفٹ کے نام پر یا پیپلز کانشیسنس کے نام پر ہمارے سامنے عمران خان جیسے لوگ لے آتے ہیں, اور یہ چورن ان کا بک جاتا ہے کہ ہاں یہی اینٹی امریکن, اینٹی امپائر, ریولوشنری ہے. اور جو سبسٹنس ہوتا ہے باتوں کا جو آپ پیپلز کانشیسنس میں آئی ہیں, وہ سبسٹنس ختم ہو جاتا ہے اور سطحی طور پر ایک آدمی ہمیں دکھا دیتے ہیں جیسے یہی مسیح ہے اور یہی سب ٹھیک کرے گا. میں تو آپ سے متفق ہوں, اور یہ تاریخ میں پہلی بار تو نہیں ہوا. ایسا ہی جو حکمران طبقات ہوتے ہیں وہ ایسا ہی کرتے ہیں, اور یہ جو پورا نیریٹو آیا, جو نعرے آئے اس کو استعمال کیا گیا. ایون جماعت اسلامی نے فیض کی نظمیں اپنے جلسوں میں لگائیں. شہباز شریف جو ہے جالب کو, اٹس ناٹ اونلی دی ملٹری بٹ آلسو دی رولنگ کلاس. دیکھتے ہیں پاپولسٹ پالیٹکس میں یہی تو ہوتا ہے کہ جس چیز پر عوام کو فوراً دل کو چھوتی ہے. کیوں اتنے لوگ کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ لوگ کولونیلزم کے خلاف ہیں. جب لوگ بات کر رہے ہیں, یہ الگ بات ہے کہ ان لوگوں کی کانشیسنیس کو پی ٹی آئی کے اندر کی جو اپنی ایلیٹ ہے وہ خود بھی تو کیپٹلائز کر رہی ہے نا, اس کو لے کر کے اس کو نیگوشیٹ کر رہی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ ہمارے پاس اتنا بندہ ہے. اتنا بندہ جو بندہ ہے وہ اپنے حساب سے آیا ہوا ہے ان تحریکوں میں. کسی کا کیا ہے, کسی کا کیا مسئلہ ہے, کسی نے کوئی نہ کوئی جڑت ضرور ہے. میں یہ نہیں کہوں گی کہ عوام کو مسئلہ نہیں ہے اور عوام بالکل جو ہے مینینز ہیں اور اس کو اسٹیبلشمنٹ جو چاہے جس چیز پہ لگا دے. ہاں وہ انجینئرنگ کرتے ہیں, ذہن سازی کرتے ہیں, بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں, آئی ایس پی آر کے, ٹی وی ہے, فلمیں ہیں, اشتہار ہیں, سنگل نیشنل کریکولم.
کاربوک ایسڈس ہیں, مولوی رکھے ہوئے ہیں, فنکار رکھے ہوئے ہیں. آج تک تو ہر فنکار ان کے لیے کام کرتا ہے, بہت بڑے رائٹرز بھی رکھے ہوئے ہیں. پورا ایک نظام ہے ذہن سازی کا, اور وہ سالوں تک چلا ہے اور چلتا رہتا ہے. میں کیا کہتے ہیں, کیونکہ آپ آئی ہوئی ہیں اور وہ لوگ سن ہی رہے ہوں گے اس وجہ سے, تو میں بھی ایک فنکار ہوں, اگر نوکری دینی ہے میرا بھی گھر چل جائے پلیز, ایک مووی مجھ سے بھی. تو ایک پورا ایک سسٹم ہے جس کو کہ ہیجمنی کا کانسیپٹ, سارا ان کا ذہن سازی کا نظام ہے. تو وہ ضرور کوآپٹ کرتے ہیں, لیکن رولنگ کلاس بھی کوآپٹ کرتی ہے. بٹ دا سیم ٹائم رولنگ کلاس وہ نظریات عوام کو دیتی ہے جو ان کو سوٹ کرتے ہیں. یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ عوام جن سرمایہ دار پارٹیوں کی وجہ سے تکلیف میں ہے وہ انہی پارٹیوں میں ہیں, اور عورتیں جو پدرشاہی کے شدید اس وقت جبر کا شکار ہیں, وہ جو سب سے پدرشاہانہ سخت جن کا نظریات ہیں وہ ان کے ساتھ شامل ہیں, تو کوآپٹ کرتے ہیں, جنرل پبلک کو بھی کوآپٹ کرتے ہیں. اور اس طرح ہوتا ہے, اور عوام کو پڑھنے نہیں دیا جاتا, تعلیم خراب کر دی جاتی ہے, غربت میں رکھا جاتا ہے کہ پڑھ گئے لکھ گئے تو انقلابات کریں گے, نوجوانوں کو پکڑ دکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے. تو یہ سارا پورا ریاستی نظام چل رہا ہے. سو نو ڈاؤٹ, لیکن ایک بار جس کو سیاسی شعور, کریٹیکل شعور آ جائے وہ واپس نہیں ہو سکتا. I don't know, یہ غلطی سے ہو گیا یا آپ نے, اور دنیا میں اگر ایسا ہی ہوتا کہ ایک سائیکل ہے کہ جب کریٹیکل کانشسنس کریٹ ہوتی ہے کہ سماج میں وجود میں آتی ہے, اس کو رولنگ کلاسز یا ریاست کوآپٹ کرتی ہے, اگر ایسا ہوتا تو پھر اگر یہ واحد فیکٹر ہوتا تو پھر دنیا میں کبھی بھی انقلابات نہ ہوئے ہوتے, کیونکہ ریاست کے پاس پہلے بھی ٹولز تھے. ریاست کا وجود تو صدیوں پرانا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ تحریکیں چلتی ہیں, اس کے باوجود کہ کتنا جبر تھا, اس کے باوجود کہ ذہن سازی ہے, ہمارے پاس لاکھوں گلخان موجود ہیں, ہمارے پاس تبلیغیوں کی موجود ہیں, ہمارے پاس طالبان موجود ہیں, ہمارے پاس فوجی موجود ہیں, ہمارے پاس سپاہی موجود ہیں. یہ سب مطالعہ پاکستان اور ریاستی نیریٹو کے لوگ ہیں اکثریت. اس کے باوجود سماج میں آواز ہے, کریٹیکل کانشسنس ہے, روشنی ہے. تو ایسی آوازیں ہمیشہ ہوتی ہیں, اور اسی امید پہ میں تو یہی کہوں گی کہ میں تو ایک ریولوشنری ہوں. ریولوشن کے لیے امید کھو دینا ایک ناممکن ہے. اگر امید ہی کھو دے پھر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. میں شاید ایک فیلڈ آئیڈیلسٹ ہوں, اس لیے میں کبھی کبھی تھوڑا سینیکل ہو جاتا ہوں. آئی ڈونٹ نو آپ نے یہ غلطی سے ہو گیا یا آپ نے جان بوجھ کے بریلینٹلی یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے, کیونکہ آپ نے کہا جنرل پبلک کوآپٹ کر لیتی ہے. تو آئی ڈونٹ, یہ دو لیولز پہ یہ اسٹیٹمنٹ ورک کرتی ہے, وہ جنرل پبلک ہو یا جنرل پبلک کو کوآپٹ کر لیتی ہے. سو بیوٹیفلی فریزڈ. اس میں اگر ہم دوسری طرف سے اسی سوال کو اپروچ کریں, کیونکہ کافی لوگوں نے یہ بھی پوچھا تھا کہ کے پی کے اگر ہم ذکر کریں, کے پی میں پی ٹی آئی کی مقبولیت ہے, کیوں ہے, کس وجہ سے وہ مقبول ہیں. اسی سے میں اگر لنک کرنا چاہوں گا کہ ابھی جب ہم ذکر کر رہے تھے کہ وہ کوآپٹ کرتی ہیں, تو کاؤنٹر نیریٹو کیوں ایک لیفٹ نہیں بنا سکتی ہے. اگر ہم کہتے ہیں جی ریلیجس یا اسلام کو استعمال کیا جاتا ہے, اینڈ آئی ایگری کہ پی ٹی آئی بھی بہت زیادہ اسلام کو استعمال کرتی ہے, ایک ریلیجس پارٹی بن کر سامنے آتی ہے, بٹ دے ہیو سیمنگلی بروکن دا ووٹ آف JOIF and traditional Islamic parties in KP. So why is PTI been able to capture the hearts and minds of people in KP? دیکھیں, سب سے پہلے تو میں دو باتیں کرنا چاہتی ہوں. میں پورے پاکستان سے آپ کے پروگرام کے توسط سے اپیل کرتی ہوں کہ ہم پہلے تو تاج برطانیہ کے دور میں نارتھ ویسٹ فرنٹیئر رہے. ہم صرف فرنٹیئر تھے, پنجاب کا اور برٹش راج کا. اس کے بعد 1901 میں ہمیں پروونس بنایا گیا, لیکن ہم فرنٹیئر پروونس ہی رہے, نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس. ہماری جو قومی شناخت تھی وہ نہیں مانتے تھے کوئی بھی. پھر یہ 2010 میں 18th امینڈمنٹ میں بمشکل جو ہے نام پر بات ہوئی, پختونستان پہ کوئی نہیں مانا کہ بھئی وہ بڑا لوڈیڈ ہے, ان کو لگتا ہے کہ الگ ہو جائیں گے. ایک سیپریٹسٹ ایک اس کے ساتھ ان کو خطرات ریاست کو, تو انہوں نے خیبر ساتھ لگا دیا اور پختونخوا پہ راضی ہو گئے. ٹھیک ہے, اب خیبر پختونخوا جو ہے لوگوں نے پھر ایبریویٹ کر دیا, اس کو بول دیا کے پی. کیوں پختونخوا نہیں بول سکتے, کیوں پختونوں کو انویزیبلائز کرتے ہیں؟ تو میں پہلے تو یہ اپیل کرتی ہوں کہ ہمیں پختونخوا معاف, غلطی معاف. ہاں,
तो केपी। दूसरा ये है कि लोग पठान बोलते हैं, पठान भी कॉलोनियल कॉन्स्ट्रक्ट है, हम पश्तून हैं हमारी कौम, और ये बलोचों को बलोची बोलते हैं, बलोची उनकी जबान है, वो कौम बलोच है। ये अफगानों को अफगानी बोलते हैं, अफगानी अफगानिस्तान की करेंसी है, कौम अफगान है। तो ये जो कौमी सियासत का पूरा रियासती नैरेटिव है, तो इसके खिलाफ मैंने कहा मैं बात रखूं। जैसे आपने केपी का, कल भी मैंने उसको भी मिन्नत समाजत की 2-3 को, मुबशर जैदी को भी, कि हमें अब केपी ना बोले, अब पख्तूनख्वा हो गया तो अब बोल ही दे। वो ट्विटर में दूसरी मसला ये बात होता है कि वो लेटर्स बहुत कम देता है आपको एक ट्वीट में, बट अब मैं हाँ कोशिश हाँ करूंगा कि मैं कभी केपी ना बोलूं, और अगर कभी मैंने हाँ केपी बोला तो मैं केविन पीटरसन की बात कर रहा हूँ। जी। ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये बात दुरुस्त है कि देखें, जो जाहिर है कि किसी भी कौम में हर तरह के लोग होते हैं, नजरियात होते हैं, और हर कौम में हर मज़हब के भी लोग होते हैं। ऐसे नहीं होता कि कौम मज़हब के अंदर होती है, मज़हब कौम के अंदर। मिसाल के तौर पे पंजाबी है ना, तो मुसलमान भी हैं, वो सिख भी हैं, वो हिंदू भी हैं। इसी तरह पश्तूनों में ये सब मज़ाहिब मौजूद हैं, तबकात मौजूद हैं। तो वो समाज तो इतना फ्रैक्चर्ड है। और पीछे भी आपने जो बात की थी ना, जहन साजी की, कोऑप्शन की, बेसिकली डिवाइड एंड रूल पुराने फलसफा है। एक नया फलसफा है जिसको मैं बोलती हूँ क्रिएटिव केओस। क्रिएटिव केओस का मतलब ये है कि इतना केओस आप बनाएं कि उसके अंदर से आप जो चाहे निकाल लें। तो समाज में पहले ही इतना पोलराइज्ड है हमारा पाकिस्तान, कौमी तजाद है, तबकाती तजाद है, मजहबी तजाद है, सिनफी तजाद है, और फिर ये एक जंग, साम्राज्य जंग लेके हमारे सर के ऊपर थोप दी इन्होंने, बड़ी तंजीमें बनाई। अब इतने फ्रैक्चर समाज में आप जो चाहे निकाल सकते हैं, इतने पोलराइज समाज में आप जो चाहे निकाल सकते हैं। और पख्तूनख्वा तो हमेशा से, हमें तो वो गन फॉडर समझते हैं। तो जितनी भी तालिबानाइजेशन हुई वो पश्तूनख्वा में, कि भाई हाँ बंदूक का वो इस्तेमाल करो, चारे के तौर पे इस्तेमाल करो। सारी जो लीडरशिप थी तालिबान के, फैसले, पैसे, सब कुछ तो पंजाब में थी, उनके सारे गढ़ पंजाब में थे। तो ये जितने भी इन्होंने यहाँ मकामी ग्रुप्स बनाए, ठीक है, वो भी बेनिफिशियरी हो गए। तो इन्होंने कन्फ्लेट किया तालिबानाइजेशन को पश्तूनों के साथ, के पश्तून का मतलब तालिबान है। ये सारी सियासत की गई। और फिर हमारे पख्तूनख्वा में लोग भी जंग से तंग थे कि भाई कौम परस्तों को वो आने नहीं देते हैं, किसी भी सूरत उनको काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि वो किसी भी वक्त अफगानिस्तान के साथ मिलके आज़ादी का ऐलान कर देंगे। इसलिए उनके पास मुतबादिल जो है, और किसी भी सूबे को वो ऐसी कोहेरेंट हुकूमत वो चाहते नहीं है। हंग पार्लियामेंट चाहते हैं कि एक सूबे में एक पार्टी की हुकूमत को, दूसरे सूबे में दूसरी पार्टी को, फेडरेशन में भी किसी के पास वाज़ेह मेजॉरिटी नहीं, पूरी स्कीमिंग करते हैं। अब दूसरे सूबे से एक बंदा ले आए और उसको यहाँ पे जोड़ तोड़ करके हुकूमत उसकी जो गोद में डाल दी। मेरे सूबे में क्या, फेडरेशन में उसकी गोद में डाल दी, उनको तैयार करके दे दी। ये पूरा पाकिस्तान कहता है, सिर्फ मैं नहीं कहती हूँ। तो जाहिर है वो इन्हीं का वोट बैंक है, भले वो जीओआई का हो, भले वो पीटीआई का हो, भले वो जमात इस्लामी का हो, एमएमए, कुल मिला के। पीटीआई इज न्यू, न्यू न्यू मीन्स NEO, नॉट NEW। वो न्यू मेरी नजर में वो एक न्यू राइट है, इसी तरह का जिस तरह का ये एमएमए था। तो उन्होंने सारे जोड़ तोड़ करके पीपल्स पार्टी से बंदे तोड़े, इससे तोड़े, उससे तोड़े, और इनको पार्टी बना करके दे दी। और अवाम तंग थी, अवाम घुटन, जो सकाफती घुटन हुई हमें। मैं आपको एक बड़ी दिलचस्प बात सुनाना चाहती हूँ। जब मैं छोटी थी तो मैं अपने गांव में पली बड़ी हूँ। मेरा गांव वजीरिस्तान के बॉर्डर पे, डिस्ट्रिक्ट करक में, तख्त नसर थी उसका नाम है। मेरे गांव में जब हाजी आते थे तो ढोल बजता था, उनकी खुशामदीद के लिए अतान होता था। हाजियों के आने की खुशी में ढोल बजता था और अतान होता था। और ईद पे मेला उसको बोलते, दरख्तों का झुंड था, वहां पे औरतों का अतान होता था, औरतें गाती थी, ढोल बजाती थी। सब कुछ खत्म हो गया, अब वहां कोई निकल नहीं सकता। लोग बेटी क्या बेटा वो उस पे डरते हैं कि कौन किधर ले जाए। इतना तालिबानाइज हो गया मेरा गांव कि वहां पे वो अब सब मसला है। कई लोगों ने 10-10 कत्ल किए हुए। तो आप किस तरह की जिंदगी वहां आप जी सकते हैं। अच्छा, ऊपर से ये कई सारे लोग, मैं नाम नहीं लूंगी, मेरा इलाका जो है वो फौज का रिक्रूटमेंट पैड है, क्योंकि वो सहरा है, वहां कुछ होता नहीं है, न कारखाना है, न खेत है, न रोजगार है, न तालीम है, तो वहां से वो ज्यादातर
रिक्रूट होते हैं या मुलाजमतों में ही जाते हैं लोग, तो वहां से ये मेरा तजर्बा है कि पीटीआई के लिए उन्होंने जितने रिटायर्ड फौजी थे उनको राब्ते किए और उनको कहा कि सारे जितने हैं ये वोट देंगे पीटीआई को. So where do you see a space for Pashtuns to come up with a third alternative? और जो लेफ्ट था उसको मारा, उसको इनहिलेट किया सिंपली. कई हमारे साथियों की लाशें हमें बोरियों में मिली, गोलियों से छलनी मिली, एनपी को मारा गया. तो ऐसी सूरत में आप लेफ्ट इसके बावजूद भी सरवाइव किया है. इसके बावजूद पख्तूनख्वा में हमारी अवामी वर्कर्स पार्टी भी मौजूद है, मजदूर किसान पार्टी भी मौजूद है, और ये अभी जो एनपी भी मौजूद है, एनडीएम नई सियासी जमात बनी है, पीटीएम बनी है. तो ये खला से तो नहीं आए, इसी समाज से आए. ये पाकिस्तान की ये पख्तूनों का लेफ्ट है जो इन तमाम मतलब हमारे इलाके में डेजी कटर बमों से लेकर के, तालिबान से लेकर के, सीआईए से लेकर के, ब्लैक वाटर से लेकर के, डेथ स्क्वाड से लेकर के, क्या क्या मैं बताऊं, क्या क्या नहीं हुआ पिछले 40-50 साल में. इस सब जबर तशद्दुद जंग में फिर भी सरवाइव किया है, फिर भी रीबिल्ड किया है हमने. ठीक है, हम ज्यादा इस वक्त नहीं है, लेकिन हम उम्मीद रखते हैं कि समाज में स्पेस बन रही है और हम बनाएंगे, बिल्ड करेंगे. पॉलिसी और डिसीजंस पे एएनपी पे आप लाख तनकीद कर सकते हैं, कुछ इंडिविजुअल्स भी कर सकते हैं, बट द फैक्ट दैट दे हैव सर्वाइव्ड आफ्टर what they faced, I think they do deserve a lot of credit. मेरा सवाल एक assumption पे based है, अगर assumption गलत है तो मुझे बता दीजिएगा. इन सब के बावजूद पीटीएम की एक हम popular consciousness तो देखते हैं. assumption मेरी ये है कि PTM doesn't originate from what we think of as the traditional left. अगर ये assumption गलत है तो मुझे बता दें, but अगर assumption सही है तो पीटीएम ने भी somehow इन सब सेम restrictions के बावजूद एक popular consciousness बनाई, तो वो लेफ्ट क्यों नहीं बना सकी है? देखें, पीटीएम तो एक तसलसल है, वो कहाँ लेफ्ट से जुड़ा हुआ नहीं है. पूरा लेफ्ट उसके फ्रंट लाइन में खड़ा है, लड़ रहा है. अली वजीर कौन है? वो तो ट्रेडिशनल लेफ्ट से है ना. वो तो खुद मतलब उस तरह से लाल खान वालों के ग्रुप के साथ भी काम करता रहा है, एडब्ल्यूपी के साथ भी उसकी काफी एसोसिएशन रही है. लेकिन मतलब इस बात को अगर छोड़े भी, तो भी एक इंपीरियलिस्ट वॉर के खिलाफ लड़ाई तो लेफ्ट नहीं लड़ी, नैरेटिव लेफ्ट का है. ये पीटीएम का नैरेटिव जो है वो लेफ्ट का नैरेटिव है, और पूरा लेफ्ट जो भी बचा है वो पीटीएम में बैठा हुआ है. पीटीएम में दो तरह के लोग हैं. ये मतलब पहली बात तो ये कि तसलसल है उस क्रिटिकल कॉन्शियसनेस का, उस पॉलिटिकल स्ट्रगल का जो कि ग्रेट गेम के खिलाफ चली आई है, बचा खान ने शुरू की और उस दौर से चली आई है. ये उसका तसलसल है, ठीक है. दूसरा ये कि बहुत सारे लोग इसमें आए क्योंकि वो बर्बाद हो गए थे. उनके दुख जो थे वो ऐसे बेइंतहा थे कि उनको मतलब एक, मैं पता नहीं ये सही इजहार है या नहीं, कि उनको एक बहन करने का एक जैसे कि मकाम मिल गया. जैसे कि आम लोग जाते हैं ना, उसमें जाते हैं, मज़ारों पर जाते हैं, एक कलेक्टिव पेन के एक्सप्रेशन का एक जगह भी मिल गई. So a lot of people who actually didn't have that kind of critical consciousness, but they were in deep pain. For example, जब हम कहीं जाते थे, कई ऐसी जगह हुआ कि कई माओं ने ऐसे चादरें फैलाई और कहा कि खाली हाथ मत आना. मंजूर को कहा, मुझे कहा, कई लोगों को, खाली हाथ मत आना, हमारे बच्चे साथ लेके आना. हजारों की तादाद में मिसिंग पर्सन की फैमिलीज उसमें आई. और आहिस्ता आहिस्ता मैं समझती हूँ कि they were like the young intelligentsia, there was the old guard left, the nationalists, the young intelligentsia जो कि पाकिस्तान भर की यूनिवर्सिटियों में पढ़ते हैं, and then गांव के आम लोग जो कि इन जंगों का शिकार हुए और जो कि कैंपों में पड़े हैं, जिनके घर टूटे, जिनके बच्चे गायब हैं, जिनके शनाख्ती कार्ड चेक किए जाते थे, जिनकी रेशियल प्रोफाइलिंग की जाती थी, जिनके बच्चे लैंड माइंस में मर गए, जख्मी हो गए, जिनके गांवों पर ड्रोन ने हमले किए, जिनके बच्चे तालिबान बन गए और कभी लौट के ना आए.
تو یہ سب لوگ جو تھے یہ ایک اجتماعی جو ان کا تکلیف تھا, درد تھا, جو کہانی تھی ان کی کلیکٹیو, وہ سب اس میں شامل ہوئے. سو آئی تھنک اٹس اے پی ٹی ایم اینڈ فار دیٹ میٹر all people's resistance movements are they have you know many political forces جو کہ ایک طرح کی نہیں ہوتی, لیکن essentially ایک چیز ان کو منیمم ایجنڈا پہ وہ بندے ہوتے ہیں. مثلا بلیک لائیوز میٹر کو آپ دیکھ لیں, طرح طرح کے اس میں ٹینڈنسیز بھی ہیں. اسی طرح پی ٹی ایم میں بھی ڈفرینٹ ٹینڈنسیز ہیں اور سب طرح کے لوگ اس میں بیٹھے, اور تمام قوم پرست اور پروگریسو جماعتیں بھی اس کے اندر بیٹھی. مثال کے طور پہ اے ڈبلیو پی بیٹھی تھی, پی کے میپ بیٹھی تھی, اے این پی بیٹھی تھی. یہ سب سیاسی جماعتیں, کمیونسٹ پارٹی کے پرانے جتنے ہمارے ساتھی تھے وہ سب پی ٹی ایم کا حصہ تھے. میں خود کمیونسٹ پارٹی میں تھی 80s میں. تو یہ کہنا کہ یہ ٹریڈیشنل لیفٹ سے نہیں آ رہا, آئی ڈونٹ تھنک دیٹس کمپلیٹلی کٹ کر دینے والی بات ہے. اور سیاسی تحریکیں ویسی بھی تسلسل ہوتی ہیں اس سیاسی شعور کا, اس سیاسی جدوجہد کا. وہ سڈنلی خلا سے نہیں آتی, نہ وہ خاکی وردی پہ سوار ہو کے آتی. مزاحمتی تحریکیں زمین سے اٹھتی ہیں, چلتی ہیں, اندرونی تضادات کی وجہ سے فریکچر ہوتی ہیں, پھر بنتی ہیں, یا ریاستی دباؤ کریک ڈاؤن کی وجہ سے ٹوٹتی ہیں, کیونکہ وہ چاہتے یہی ہیں. مثلا جس طرح پی ٹی ایم کو پھنسایا گیا, کبھی بندے اٹھا کے لے جا رہے ہیں, کبھی مقدمے کیے جا رہے ہیں, لوگ آپس میں مصیبت میں پڑ گئے, کون کس کو چھڑائیں, کتنے وکیل لے کے آئیں, کہاں سے پیسے لے کے آئیں. اور مطلب ریاستی دباؤ کے تحت بھی بہت ساری مزاحمتی تحریکیں جو ہیں وہ ٹوٹتی ہیں. ہم نے خود WDF میں یہی تجربہ کیا کہ there was coordinated attack on us and we had to, our biggest struggle was کہ ہم سروائیو کریں, اس میں سے نکل جائیں. I think I stop here. It was a long talk. اس میں کامران اظہر علی صاحب بھی آئے ہوئے تھے پوڈ کاسٹ پہ, وہ بھی کہہ رہے تھے لیفٹ کی ایک ہسٹری کا تھوڑا سا پرابلم یہ رہا ہے پارٹیشن سے پہلے ہی کہ وہ فریکچرڈ بہت زیادہ رہتی ہے. ریسنٹ آپ نے بلیک لائیوز میٹر کا بھی ذکر کیا, عورت مارچ کی پاپولیرٹی دیکھی, ہم نے پی ٹی ایم کی پاپولیرٹی دیکھی. ایک ان میں سملیرٹی یہ ہے کہ آئیڈینٹی از ایٹ دا سینٹر. بلیک لائیوز میٹر, پشتون تحفظ موومنٹ, عورت مارچ. ویئرایز جو ہمارے کلاسیکل مارکسسٹ ہوتے ہیں they might argue کہ بھائی آئیڈینٹی تو صرف کلاس بیس آئیڈینٹی ہے, باقی ساری آئیڈینٹیز اسی سے نکلتی ہیں. Is it identity based politics which has been able to transcend the traditional left کا base and appeal to people جو شاید اپنے آپ کو left, جس نے آپ نے بھی بات کی کہ کچھ لوگوں کا صرف دکھ تھا. عورت مارچ میں جو سب لوگ آتے ہیں شاید وہ لیفٹسٹ نہیں ہیں. بلیک لائیوز میٹر نے جب بولا ہم مارکسسٹ ہیں, بلیک لائیوز میٹر میں جو لوگ تھے وہ پریشان ہو گئے کہ یہ آپ کیوں بات کر رہے ہیں. اور میں نے آپ کو بھی دیکھا ہے کہ بہت ہی بیوقوفانہ احمقانہ سوال آپ سے ہر دفعہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ تو ایک فیمنسٹ ہیں, آپ کچی آبادی پہ کیوں بات کر رہی ہیں, وہ تو عورتوں کا مسئلہ ہی نہیں ہے نا, وہ تھوڑی ہوتا ہے عورتوں کا مسئلہ. سو آئی ڈو گیٹ دی انٹرسیکشنالٹی, بٹ واٹس یور ٹیک ان جنرل آن آئیڈینٹی بیسڈ موومنٹس کے پاپولر ہیں اور وہ ماس کانشیسنس ڈیولپ کر رہی ہیں, but somehow they don't translate into that collective left کے پشتون تحفظ موومنٹ اور عورت مارچ. Yes, the leaders do interact, yes, the leaders do say the same things, but in terms of the audiences or the participants, وہ یونٹی نہیں دیکھ رہے یا لیفٹ ان کو یونیفائی نہیں کر سکا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو تحریکیں ہوتی ہیں وہ ایک مدعے کے گرد آرگنائز ہوتی ہیں. تحریکوں کو اس نقطہ نظر سے دیکھنا یہ بہت پوسٹ ماڈرن نقطہ نظر ہے کہ ہاں کوئی آئیڈینٹی کی پالیٹکس ہے ٹوٹل, ایسا نہیں ہے. قومی سوال صرف شناخت کا سوال تو نہیں ہے نا, وہ پہلے بھی میں نے کہا وسائل کی تقسیم کی بات ہے, جمہوری حقوق کی بات ہے, اور ساتھ ہی ساتھ میں اختیارات کی سب سے بڑی بات ہے کہ پاورز کس کے پاس ہیں, فیصلہ سازی کے, ریاست چلانے کے, حکمرانی کے, حق حکمرانی کی بھی سوال ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تحریکیں بیسیکلی تو آپریشن کے خلاف ہیں. آپریشن کی جو کانشیسنس ہے یہی ان لوگوں کو اکٹھا کرتی ہے, اور آپریشن کی کئی فارمز ہیں. اب کلاس آپریشن کی تحریکیں جو ہیں وہ بھی آپ کو دوسری شکلوں میں ملے گی. مثال کے طور پہ ٹریڈ یونین کی سیاست میں ملے گی, بجٹ کے خلاف جو ہوتی ہیں جلسے جلوس ہوتے اس میں ملیں گی. یہ جو پچھلے 5 سال میں میرا اپنا تھیسس ہے کہ ایک بہت دلچسپ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پاکستان میں, اینڈ آئی تھنک دس از سم تھنگ نیو وچ آئی ایم گوئنگ ٹو سے, کہ یہ جو پچھلے 5 سال میں جو اپرائزنگ ہوئی ہیں وہ بالکل لوگ ادھر تک ہو گئے تھے,
اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے تحریکی بنائی. مثال کے طور پہ عورتوں کا قتل عام, جس کو کوئی بھی پارٹی ماننے کو تیار نہیں ہے, کسی بھی عورت کو کہیں بھی تحفظ نہیں ہے, زیرو ٹالرنس ہے, سوری زیرو کنوکشن ہے. جو بھی ہو جاتا ہے, بھلے مار دو, جلا دو, کاٹ دو, دفن کر دو, میت نکال کے ریپ کر لو, کچھ بھی کر لو, ریاستی تحفظ ہے, سماجی تحفظ ہے. عورتیں تنگ ہیں تو ایک اپرائزنگ وہاں سے آئی. پھر پشتون جو 40 سالہ جنگ بدر ہوئے, مارے گئے, گھر لوٹے, روزگار ختم ہوا, دبئی قطر کہاں کہاں روزگار کے لیے نہیں نکلے, یہ سارا کچھ. پھر وہاں سے پھر اسٹوڈنٹ یونین نہیں بننے دی گئی, خرچے گھٹائے گئے, تعلیمی نظام خراب کیا گیا, طلباء کو اٹھایا گیا, یہ سارا کچھ ہوا تو اسٹوڈنٹ کی تحریک بنی, خاص طور پہ پھر بلوچ طلباء کی تحریک بنی. تو یہ جو تحریکیں ہیں یہ پچھلے 5 سال میں اکٹھی ابھری ہیں, اور یہ ایک رسپانس ہے کیونکہ حد ہو گئی تھی, ظلم اور جبر کی حد ہو چکی تھی. تو ویمنز موومنٹ, فیمنسٹ موومنٹ, اسٹوڈنٹس موومنٹ, یہ اینٹی وار موومنٹ, سول رائٹس موومنٹ پشتونوں کی, پھر یہ اسٹوڈنٹ طلباء مارچ ہوا, اور لانگ مارچز کا ایک سلسلہ شروع ہوا. یہ جو جتنی تحریکیں چلی, ان کے لوگ ایک ہی تھے, وہی لوگ تھے جو پی ٹی ایم میں بھی کام کر رہے تھے, وہی لوگ تھے جو فیمنسٹ تحریک میں بھی کرتے, وہی لوگ تھے جو طلباء مارچ بھی کر رہے تھے. اور جنرلی یہ 2 سیکشنز تھے. نمبر 1 یہ پروگریسو لیفٹسٹ اور نیشنلسٹ. یہ مثلا ہم پی ٹی ایم میں بھی جلسے جلوس بھی چلا رہے ہیں, ہم اے ڈبلیو پی کے بھی جلسے جلوس چلا رہے ہیں, ہم بلوچوں کے ساتھ بھی ہم کھڑے ہیں, WDF یہ عورت آزادی مارچ بھی ہم چلا رہے ہیں. یہ سب ایک لوگ تھے. جب ریاست کو اندازہ ہوا کہ یہ تو ایک چیز بن رہی ہے, and this could have become a big thing, کیونکہ ہر تحریک کا ایک مدعا ہے, اور جب یہ سارے مدعے سارے تحریکیں مل جائیں تو بڑی چیز بن سکتی ہے. تب وہ جو گریٹر سولیڈیرٹی بنی پچھلے 4 سال میں, وہ سولیڈیرٹی بنی تھی نیپ میں, پہلے نہیں بنی تھی. اس کے بعد پھر نیپ کو جس طرح توڑا گیا, پورے ریاستی جبر کیا گیا, کس طرح یہاں پنڈی سے لاشیں اٹھا کر کے قوم پرست گئے, اور جو ہوا بلوچستان میں حکومت نیب کی توڑی گئی, پختونخوا میں بھی. اس کے بعد میری نظر میں یہ نیب میں جو قوتیں تھیں اکٹھی, اس طرح کی ایک چیز دوبارہ بننے کی طرف جا رہی تھی, اور یہ سب قوتیں اکٹھی ہوئی تھی. تو ان کے اوپر شدید کریک ڈاؤن آیا, سب کے اوپر, اسٹوڈنٹس پہ آیا, پی ٹی ایم پہ آیا, WDF پہ آیا, بلوچوں پر آیا, سندھیوں پر بھی آیا. تو یہ جتنے اکٹھے تھے ہم, وہ جو ہماری سولیڈیرٹی تھی اس کو رپچر کیا گیا, اور اتنی مصیبت میں لوگ پھنس گئے کہ بھئی اب کون اپنی جان بچائے کہ دوسری کی جان بچائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی تھی جو اب اس وقت ابھی یہ آپس میں لڑ رہے ہیں تو تھوڑا ہمیں سکون ہے. تو اب یہ جب اپنے جو آپسی لڑائی ہے, دوسری ہے کہ پاکستان نے ایک بہت بڑا ایک اور میدان جنگ میں قدم رکھ دیا ہے, جو ایک نیا گریٹ گیم جو ہے وہ ریجن میں شروع ہو چکا ہے, جو ایک نئی صف بندی ہمیں نظر آ رہی ہے کہ امریکہ چین کے خلاف ایک عالمی طور پہ اس کی اکنامک اور اسٹریٹجک انٹرسٹ کو چیلنج کرنا چاہتا ہے, اور پاکستان کو ایز اے گیرزن استعمال کرنا چاہتا ہے, اور پاکستان 2 کشتیوں میں بیٹھا ہوا ہے. تو ایک اور بڑا ایک وار تھیٹر سجایا جا رہا ہے ہماری ہوم لینڈ پر. اب آگے آنے والے حالات جو ہیں وہ شدید مزید مشکل ہیں, اور میں سمجھتی ہوں کہ ان قوتوں کو اکٹھا ہونا ہے. اب یہ خود تو اپنی میں لگے رہیں گے, اگر ہمیں تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں 10 جنگیں لڑنی پڑتی ہیں. پچھلا دور یہ تھا کہ ہم جدوجہد کر لیتے تھے تو وہ جدوجہد محفوظ ہوتی تھی, وہ جمع ہوتی رہتی تھی تحریکوں میں. اب ہمیں سوشل میڈیا پر دوبارہ ایک جنگ لڑنی پڑتی ہے ٹو گارڈ دا موومنٹ, کیونکہ ہر طرف سے یہ گندا کرتے ہیں. یہ اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ بھئی یہ غدار ہیں, یہ کافر ہیں, یہ ملعون ہیں, یہ بے حیا ہیں, یہ ریاست کا نیریٹو ہے. تو پھر ہمیں وہ پھر پروٹیکٹ کرنا پڑتا ہے, ہمیں عالمی جنگ کے خلاف لڑنا پڑتا ہے,
ہمیں طبقاتی لڑائی یہ جو ہو رہا ہے یہاں پہ کہ کسی کو کوئی ویج نہیں مل رہا, کارخانوں میں مزدور جلائے جا رہے ہیں, کانوں کے میں جس طرح ہمارے کوئلے کے کانوں سے کتنے خوفناک حادثے ہوتے ہیں, وہ لڑائی الگ سے ہے, پدر شاہی کے خلاف لڑائی الگ سے ہے, مذہبی انتہا پسندی کے خلاف لڑائی الگ سے ہے. جاگیرداروں نے جو یہاں آئین اور قانون کے ہوتے ہوئے یہ عورتوں کے جرگے کرتے ہیں, ان کو ننگا گھماتے ہیں. میاں مٹھو جو ہے وہ ہندو لڑکیوں کو زبردستی کنورٹ کرا کے ان کے جو ابڈکٹرز ہیں, جو کیا کہتے ہیں اغواکار ہیں, ان سے شادیاں کرا رہے ہیں. وہ لڑائی الگ ہے, قومی لڑائی الگ ہے. اس کے اندر پھر اور لڑائیاں, مسنگ پرسن کا مسئلہ ہے, 25 ملین بچے جو ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں, تعلیم کی لڑائی الگ ہے. تو اتنی لڑائیاں ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ کہاں, مطلب کس طرف یہ جو چھوٹی سی لیفٹ ہے یہ کون کون سی لڑائی لڑے. یہ چھوٹی سی لیفٹ سارا دن سڑک پر ہوتی ہے. جب لوگ ہمیں تنقید کرتے ہیں تو میں کافی پریشان ہو جاتی ہوں کہ میں تنقید ہی کرنے والا تھا ویسے, پر اب میں رک جاتا ہوں. شاید اس کو عاصم سجاد اختر ملٹی ہیڈڈ ہائیڈرا کہتے ہیں. ریسنٹلی عباس موسوی نے بھی اس پہ آرٹیکل لکھا, تو آپ سے سوال کرنا تو بنتا ہے, یہ تنقید جائز ہے کہ کچھ شہر کے لوگ بھی ظالم سن, کچھ سانو بھی مرندہ شوق سی کہ اتنی سی ہماری لیفٹ ہے. قطع کلامی معاف کیجیے گا, نام عوامی ورکرز پارٹی ہے, بٹ آئی تھنک اٹ وڈ بی ریمس ٹو کلیم دیٹ اٹس دی اونلی ریپرزینٹیٹیو آف دی لیفٹ. ہمیں کئی پولیٹیکل پارٹیز نظر آتی ہیں. مزدور کسان پارٹی obviously has traditionally existed. ہمارے رجحان جو AWP کا حصہ تھے وہ بھی الگ ہو کے انہوں نے ایک اپنی تنظیم چلا دی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جنگ ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی ایک دوسرے کو ریلیز میں برا بھلا کہتا ہے. انفیکٹ آپ تو اپنی ہر اسپیچ میں یونائٹڈ فرنٹ کی بات کرتی ہیں, لیکن بات تو سچ ہے نا کہ لیفٹ کا یونائٹڈ فرنٹ نہیں ہے. سب اپنی پولیٹیکل پارٹیز بنا رہے ہیں, الگ الگ ٹکٹ کے لیے لڑیں گے, تو جو پہلے ہی 30 ووٹ ملنے وہ بھی 10 مل جائیں گے. تو یہ لیفٹ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اس وقت ہم اپنی 1.5 انچ کی مسجدیں چھوڑ کر شاید ساتھ کچھ کریں تو تھوڑا ڈینٹ پڑے. بیکاز ہم کنکر مار رہے ہیں, شاید وہ سارے کنکر ملا کر ایک پتھر بنے تو شاید تھوڑا ڈینٹ پڑ سکے. میں متفق ہوں, آپ سے مکمل متفق ہوں. میں تو ہر بار یہی کہتی ہوں کہ یہی ایک راستہ ہے کہ جتنی بھی مزاحمتی قوتیں ہیں, ترقی پسند قوتیں ہیں, وہ اکٹھی ہو جائیں اور مطلب بڑے پیمانے پر کچھ کریں. ابھی 26 تاریخ کو عوامی ورکرز پارٹی نے آل پارٹیز پیپلز کانفرنس رکھی ہے, جس میں کہ جتنی بھی ہم خیال جماتے ہیں, تحریکیں ہیں, ان کو دعوت دے رہے ہیں ہم کہ دیکھیں کہ بات کو آگے بڑھائیں. ظاہر ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ جتنی بھی لیفٹ کی جماعتیں ہیں وہ اپنی جماعتوں کو بھی بلڈنگ کا کام جو ہے وہ ضروری ہے, بٹ اکٹھے کام بھی ضروری ہے. اور جب تک لیفٹ جو ہے سیدھی بات ہے گنتی میں نہیں آتی ہے, صرف ٹھیک ہے ہمارا نیریٹو بڑا مضبوط ہے, سالڈ ہے, کریٹیکل ہے اور سچا ہے اور کھرا ہے, لیکن یہ کافی نہیں ہے. جب تک عوام کی طاقت ہو, عوام ساتھ نہ جڑیں, اور عوام کی اتنی ذہن سازی ہوئی ہے کہ ہم جتنا بھی جان ماریں ہمارے ساتھ لوگ جڑتے نہیں ہیں. لیکن پھر بھی جتنے بھی لوگ جڑے ہیں, ہم امید رکھتے ہیں کہ مطلب پاکستان میں جنرلی کریٹیکل کانشسنس ابھی تھوڑی سے حالات بہتر ہوئے ہیں, تو ہم امید رکھتے ہیں کہ لیفٹ بھی اس بات کو سمجھے گا. لیفٹ کے اندر خود یہ ریکگنیشن ہے اور ہر وقت رابطے رہتے ہیں, اور سبھی لیفٹ کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں وہ یہی بات کر رہے ہیں. اور سیدھی بات یہ ہے کہ پچھلے تو اس میں آپ دوسری بات کھا رہی ہے نا, یہ سب بات یہی کرتے ہیں, پھر دوسری بات کرتے ہیں سب کو ساتھ ہونا چاہیے ہمارے بینر کے انڈر. میں ایک اور بات کرنے جا رہی ہوں, وہ یہ ہے کہ 90s میں سوویت یونین میں جب انہدام ہو گیا سوشلزم کا, اور پھر افغانستان سور انقلاب ہوا افغانستان میں, اور جیسے پوری دنیا پیچھے پڑ گئی, اور جو یہاں پر اتنی بڑی جنگ ہوئی, اس کے نتیجے میں جو پروگریسو قوتیں تھی, کمیونسٹ تحریکیں تھی, وہ سب کچھ تتر بتر ہو گیا. پھر 20 سال کچھ بھی نہیں تھا, ایک ڈسکنیکٹ ہے. مطلب اب دیکھیں نا کہ ان ضیاء الحق نے اسٹوڈنٹ یونینز جو ہیں بالکل بین کر دی, آج تک بین ہے. اور جب ٹریڈ یونینز کا تو خاتمہ ہی کر دیا. جب تقسیم ہند کے وقت
یہ خطہ جس کو اب پاکستان کہا جاتا ہے، اس میں 25% انڈسٹریل ورکر یونینائز تھا. بھٹے کے دور میں 12%، مشرف کے دور میں 4%، اور اب تو اس سے بھی کم، اور اب بے نظیر کے دور میں 4% اور اب 2%، اب اس سے بھی کم ہو گیا. وہ جو ٹریڈ یونین اور طلبہ یونین جو ہیں، یہ ڈیموکریسی، پولیٹیکل اسٹرگل اور لیفٹ کی بیک بون رہی ہیں. تو ہماری تو گویا سپلائی لائن ہی کاٹ دی آپ نے. تو 20 سال تو ہماری سپلائی لائن کٹی رہی کہ بھئی کہاں سے بندہ کہاں سے آ رہا ہے. کریٹیکل تھنکنگ تعلیمی اداروں میں، ٹریڈ یونین میں اس طرح کی تنظیموں سے بنتی ہیں، اور پھر وہ لارجر چیزیں بنتی ہیں. تو یہ بھی ہوا کہ بڑی مشکل سے لیفٹ نے دوبارہ ری بلڈ کیا. مطلب سماج میں آپ کہہ دیں کہ یہ تو کافر ہے، کوئی بھی بندہ اٹھ کے اس کو مار دے. فتوے جاری ہوتے رہے ہیں، اور کیا کیا نہیں ہوا ہے، ریاستی اداروں نے کیا کیا. I'm not justifying، بٹ یہ فیکٹس ہیں، اس کو دیکھ کے کرنا چاہیے کہ بھئی جب سڈنلی کروڑوں روپے آ جاتے تو راتوں رات پارٹی بن جاتی ہے. کیسے بن جاتی ہے؟ فورن فنڈنگ کیس کھولے نا پی ٹی آئی کا. راتوں رات یہ دیروں پر جا کے ساری ارینجمنٹ کر کے، بلاک ووٹ خرید کر کے، پیسے دے کے، اچانک راتوں رات پارٹیاں بنائی جاتی، تقسیم کی جاتی. ہم جو اتنے محنت کرتے ہم کیوں نہیں بنا پا رہے ہیں؟ اس کی وجوہات ہیں بغیر ریزن کے. اور یہ کہنا ہے کہ ایک مورلسٹ پوائنٹ آف ویو لینا کہ بھئی ان کو ہر ایک بندے کو 1.5 انچ کا شوق ہے، یہ بات مناسب بات نہیں ہے. یہ جتنی بھی پارٹیاں ہیں ان میں ٹینڈنسیز کے مسئلے ہیں کہ کوئی ماوسٹ ہے، کوئی اسٹالنسٹ ہے، کوئی لیننسٹ ہے. ذات کے بھی چھوٹے موٹے مسئلے ہوں گے، بٹ بیسکلی تو 20 سال ٹوٹل بلیک آؤٹ رہا. پھر 2014 میں لیفٹ نے دوبارہ سے سر اٹھایا. پھر 2016 تک ہم نے عوامی ورکرز پارٹی کا ہم نے 2-3 کا مرج کیا. پھر 2016 میں AWP کی فاؤنڈیشن کی. تو ایسی صورتحال میں جب اس نظریے کا، اس سیاست کا سے اتنا خوف پھیلایا گیا تھا، اور پھر ایک ویو آیا سرمایہ داری نظام کا، لوگوں کو، اکثر لوگوں کو یہ بھی لگا کہ ہاں یہ صحیح ہے. پھر سوشل ڈیموکریسی کا ویو آ گیا. پیپل اسٹارٹڈ سبسکرائبنگ ٹو اٹ کہ ہاں سوشل ڈیموکریسی کا دور ہے، لیٹس گو فار مکس آف سوشلزم اینڈ کیپٹلزم، سم تھنگ اچار مسالہ جس میں بہت زیادہ ٹیکسیشن ہوگی. اور لوگوں کو پھر پروگریسو ٹیکسیشن کا ماڈل آ گیا. بہت ساری پارٹیاں پھر اس میں بھی چلی گئیں. سو اٹ واز کائنڈ آف اے ڈیفیکلٹ جرنی ٹو ریبلڈ the left. I am speaking from my own personal experience, the kind of battles we have fought within the left کہ بھئی ٹھیک ہے اب پوری دنیا میں ایک ہوا، صرف پاکستان میں نہیں. کہاں ہے بھئی امریکہ بہت بڑا سرمایہ دار ملک ہے، کدھر ہے، کہاں ہے اس کی کمیونسٹ پارٹی؟ تو یہ پوری دنیا میں ویو آیا، اور ہم بھی اس میں رہے کہ بھئی بڑے بڑے انقلابات جو ہیں وہ نہیں رہے. اور پھر نتیجے میں بڑے بڑے نظریاتی سوال پیدا ہو گئے کہ بھئی اب کرنا کیا ہے، 21ویں صدی کے سوشلزم کیسے دکھے گی، وہ کیا ہوگی، اور وہ لیفٹ کیا ہوگا. ہمارے لیے تعریف کرنا ضروری تھا کہ وہ لیفٹ جو ہماری اپنی دھرتی سے اٹھا ہو، جو ہماری اپنی ضروریات کے مطابق ہو، آرگینک ہو، اور اس کو ری بلڈ کرنا، اس کو بلڈ کرنا، اور پھر ایشز سے دوبارہ اٹھنا. تو آئی تھنک کہ میں ایک مارکسسٹ کے طور پہ یہ کہوں گی کہ ناٹ بیڈ. نہیں، آپ کو تو ناٹ بگ بٹ ناٹ بیڈ. آپ کو تو بہت کریڈٹ جاتا ہے، آپ کا تو ایک میجر رول ہے. جس طرح میں نے شروع میں ہی کہا تھا، فرام دی آؤٹ سائڈ لاٹ آف ٹائم جو کرٹیسزم آتا ہے کہ سم پیپل آن دا لیفٹ، ان میں ایک ڈسکنیکٹ نظر آتا ہے. جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا کہ کچھ لوگ اسٹینلسٹ ہیں، کچھ لوگ ماوئسٹ ہیں، وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. اب وہ ڈبیٹ کر رہے ہیں، ظاہری بات ہے ان کو تو سمجھ میں آ رہا ہوگا ان میں فرق کیا ہے، بٹ عوام کو تھوڑی سمجھ میں آئے گا ان چیزوں میں فرق کیا ہے. سو یہ جو ایک میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں یہ سمجھتی ہوں، ناٹ فار دا ریزن کہ AWP کی فاؤنڈیشن میں شامل تھی، بٹ فار دا ریزن کہ دس از واٹ آئی تھنک از رائٹ ان دا سینس کہ یہ 21ویں صدی ہے. 1917 کا انقلاب دوبارہ ریپیٹ نہیں ہو سکتا ہے. کلاسیکل مارکسزم جو ہے وہ آج کے دور میں چلنی مشکل ہے. اب ڈیموکریٹک مینز کے بغیر، مین سٹریم کی سیاسی جماعت لیفٹ کی بنائے بغیر اب سیاست بلڈ کرنا مشکل ہے لیفٹ کی. تو یہی رستے ہیں. مثال کے طور پہ ہندوستان میں بھی تو سوشلسٹ پارٹیوں نے
हुकूमतें बनाई है ना। आप बांग्लादेश में देख ले, आसपास के ममालिक में देख ले, वहां भी तो ये तजर्बा हुआ है, हमसे पहले हुआ है और कामयाब रहा है। तो मैं ये समझती हूँ कि हमें इस AWP का जो मॉडल है कि हाँ 21वीं सदी की सोशलिज्म जदीद दौर के साथ कंसिस्टेंट, और पाकिस्तान में जो इस वक्त पैदावारी निज़ाम है, जो तबकाती ताल्लुकात हैं और जो मोड ऑफ प्रोडक्शन है, जो प्रोडक्शन रिलेशंस हैं और पेट्रियार्की की जो शक्ल है, कौमी सवाल की जो शक्ल है, सबको जोड़ के यही हमारा इनकलाब बनता है कि हम साम्राज्य के खिलाफ जद्दोजहद करें, जंग के खिलाफ जद्दोजहद करें, तबकाती सवाल के खिलाफ, तबकाती जबर के खिलाफ, औरत के जबर के खिलाफ, कौमी जबर के खिलाफ, ऐसा मेन स्ट्रीम सियासत में आए। आई थिंक कि और फेमिनिज्म भी एक हमारी अपनी फेमिनिज्म, हम एंटी कैपिटलिस्ट फेमिनिज्म की बात कर रहे हैं। हमारे लिए फेमिनिज्म औरत का सवाल सिर्फ ये नहीं है कि ये लीगल राइट्स की बात है। हम लिबरल फेमिनिस्ट नहीं है, हम सोशलिस्ट फेमिनिस्ट है। हम समझते हैं कि औरत का सवाल, तबकाती सवाल, कौमी सवाल, ये तय दर तय, इंटरलॉकिंग और इंटरट्वाइंड है। ये नहीं हो सकता है कि पूरी की पूरी कौम महकूम होगी, उसके अंदर से आप औरत को निकाल के आजाद कर लेंगे। ये नहीं हो सकता है कि पूरा खानदान जबर जुल्म का शिकार होगा, मेहनत कश होगा, गरीब तरीन होगा, झोंपड़ी में रहेगा, लेकिन नीचे से आप औरत निकाल लेंगे, उस औरत को आजाद कर लेंगे। ये मुमकिन नहीं है। इसी तरह किसी भी फैमिली से कि पूरी फैमिली तो ऑपरेशन का शिकार होगी, लेकिन एक औरत को आप निकाल के आजाद कर लेंगे, ये हमारी नजर में मुमकिन नहीं है। तो ये सारा डिबेट्स करके जदीद दौर के तकाजे, फ्यूचरिस्टिक कि क्या व्हाट वुड बी फिजिबल और ऑब्जेक्टिव रियलिटीज क्या हैं, उसके बाद ये सारी डिबेट्स के बाद एक तजर्बा हमने किया है। आई थिंक AWP की फॉर्मुलेशन से मैं मुत्तफिक हूँ, बल्कि कि हम उनमें शामिल हैं जिन्हें फॉर्मुलेशन की है। और दूसरा ये है कि हमने AWP में एक और भी तजर्बा किया है जो कि सक्सेसफुल रहा। इसमें सारे टेंडेंसीज के लोग हैं। ठीक है, बिकरिंग आपस में थोड़ी बहुत वो उनकी रहती है टेंशंस, लेकिन हमने कहा ये लेफ्ट का सियासी घर है मुश्तरका, जितने भी हैं। तो जो हमारा कैडर है वो जाहिर है कि नजरियाती तौर पे ज्यादा प्रोफाउंड है, बाकी बहुत सारे मास भी है। सो इट्स बेसिकली कैडर बेस्ड पार्टी, उस तरह से पुराने जमाने का नहीं हो सकता है। those who would like to stick to classical Marxism, I think वो फिर अमल में खुद ही रिडेंडेंट हो जाएंगे। वही लोग रोशन फिक्री कहते ही इसी को है कि आप अपने दौर के साथ चलें। वैसे तो अमेरिका में भी दोनों पार्टी अशराफिया की पार्टी हैं और डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक पार्टी में कम फर्क रह गया है, लेकिन वो जो एक आइडिया है बिग टेंट पार्टी का, डेमोक्रेटिक पार्टी का, आई थिंक दैट मेक्स सेंस के AOC जैसे लोग भी हैं, क्रिश्चियन सिनेमा जैसे लोग भी हैं, और डेमोक्रेटिक पार्टी में दोनों एग्जिस्ट कर सकते हैं। और पॉलिटिक्स तो नाम ही सीखा है कि बैठो एंड लेट्स फाइंड अ कॉम्प्रोमाइज। आई थिंक वो जो आपने आइडियलिज्म और मॉरल एब्सोल्यूटिज्म की बात की थी, हम कभी कभी पॉलिटिक्स में वो ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो if everybody agrees on the baseline, like पाकिस्तान में क्या आप चाहते हैं औरतों को कत्ले आम ना हो? नहीं, तो फिर आप पार्टी का हिस्सा है। इतनी बेसलाइन भी अगर मिल जाए और प्रोग्रेसिव डिसाइड कर लें कि यार इस बेसलाइन पे तो लड़े ना, पाकिस्तान में तो हमारे मसले ये हैं, भूख, कत्ल, फंडामेंटल राइट्स, इन बेसलाइन पे तो आओ फिर डिस्कस कर लेंगे। भाई स्टालिन का निज़ाम चाहिए, माओ का निज़ाम चाहिए, वर्कर्स कोऑपरेशन चाहिए, नेशनलाइजेशन चाहिए, वो चीज़ें डिस्कस हो जाएंगी। बेसलाइन पे तो आओ। एंड आई थिंक है वो ना कि बेसलाइन बेस कहीं लाइन नहीं। में भी स्ट्रक्चर पे तो बात करना जरूरी है ना, क्योंकि जब तक जबर के जो ढांचे हैं, बुनियादी ढांचों में बुनियादी तब्दीली नहीं आती, तब तक तो निजाम नहीं बदल सकता। तो एक लार्जर अंडरस्टैंडिंग के हाँ जो फाउंडेशंस हैं इस रियासत की और जो इस समाज की फाउंडेशंस हैं, जो वो तो बदलने की जरूरत है। बाकी रह गई तफसीलात की बात, तो वो ये है कि मोटा मोटा प्रोग्राम मान लें, साथ हो, सब अपने हिसाब से चीजें करें। बट जाहिर है लेफ्ट की जो भी मुजाहमती तहरीक होती है, ये याद रखें, मुजाहमती तहरीकों में एक इसलिए थोड़ी ज्यादा मुनज़्ज़म तंजीमें होनी चाहिए थी क्योंकि उनको हर वक्त क्रैकडाउन का सामना करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत लूज ढांचा है जिसने जो कर दिया, ऐसा भी नहीं हो सकता है।
سو ہم یہ AWP میرے خیال سے پاکستان کی تاریخ میں ایک نیا تجربہ ہے مین سٹریم لیفٹ پارٹی کا، کہ اس میں ہم کچھ جو پرانی بہترین روایات تھی وہ ہم نے شامل کی، کچھ ہم نے آس پاس کے ممالک کے تجربے دیکھی، کچھ ہم نے اپنی جو فیوچرسٹک اپنا ویژن تھا اس کو اسٹریچ کیا، اور اس بنیاد پر ہم اس سیاست کو تشکیل دے رہے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ AWP ابھی تک ایک نئے طرز کی لیفٹ کی سیاست کا ایک کامیاب تجربہ ہے، اگر اس طرح سے دیکھا جائے۔ اس طرح سے نہ دیکھا جائے کہ کتنی سیٹیں لی، یہ دیکھا جائے کہ کتنی تحریکیں بنائیں، کتنا لڑے اور بلڈ کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اینڈ میں امید رکھتی ہوں کہ ٹھیک ہے لیفٹ کے انٹرنل آپسی یہ ٹینڈنسیز کے مسئلے، دوسرے مسئلے ضرور ہیں، بٹ 26 کو جب ہماری ابھی کانفرنس ہوگی تو ہوپ فلی ویل گیو یو اے گڈ خوشخبری۔ انشاءاللہ اگر آپ کے پاس 10 منٹ اور ہیں تو لوگوں کے سوال آئے تھے، maybe we can quickly like 20-30 سیکنڈ آنسرز کر کے۔ اچھا سنی سے آپ پوچھ رہے ہیں پلیز ڈو ٹاک اباؤٹ ویمن اسٹیٹس ان سدرن ڈسٹرکٹ آف KP. ساؤتھ KP is somehow as much deprived as South Punjab is, but اس کی بات نہیں کی جاتی۔ یہ بات درست ہے، جو نارتھ کے ضلع ہیں، بٹ جو نارتھ ہے جیسے کہ کوہستان ہے، دیر ہے، ان کا بھی بہت برا حال ہے۔ بیبی کی چترال میں اتنی خودکشیاں ہو رہی ہیں، زیادہ تر یہ پشاور ویلی کے جو ڈسٹرکٹس ہیں، مثلا چارسدہ، پشاور، مردان، نوشہرہ، یہ 4 اضلاع میں نسبتاً تعلیم، علاج کی سہولیات بہتر ہیں۔ باقی خاص طور پہ جو ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں جو نئے نئے مرج ہوئے ہیں، وہاں پر تو کوئی سین ہی نہیں ہے، کوئی صورتحال نہیں ہے، پورا پختونخوا تباہ ہے۔ ایون جو ہمارے شہر ہیں ان میں جگہ جگہ یہ جو انہوں نے سیلز بنائے ہوئے ہیں، لوگ رکھے ہوئے ہیں، کبھی اس کو لاتے ہیں، اس کو لے جاتے ہیں، کبھی افغان طالبان کو لاتے ہیں، کبھی مقامی کو لاتے ہیں، تو پورا صوبہ ہی تباہ ہے۔ میں تو خود ساؤتھ سے ہوں، میں نے خود تو ہمارے گاؤں میں لڑکیوں کا اسکول نہیں تھا، میں تو لڑکوں کے اسکول سے پڑھی ہوں، لٹھے کا دوپٹہ اوڑھ کے اسکول جاتی تھی، تو ادھر تو یہ مسئلہ ہی نہیں تھا، یہ تو ان کے آنے کے بعد شروع ہے۔ میں تو کوئی ایجوکیشن سے پڑھی ہوں، تو یہ بات درست ہے کہ رورل اربن جو ڈیولپمنٹ کے انڈیکیٹرز اگر آپ دیکھ لیں تو ظاہر ہے تو ساؤتھ تو بہت پسماندہ ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ آپ نے یوتھ سے ٹیکنالوجی سیکھ لی، آپ نے لنگو بھی سیکھ لی ہے، کیونکہ آپ نے بولا کہ کوئی سین ہی نہیں ہے وہاں تو یہ بالکل یہ میں نے اپنے بیٹوں سے سیکھی ہے۔ اسی سے ریلیٹڈ لوگ پوچھ رہے تھے کہ افغانستان میں جو اب نظام آیا ہے ہم سولیڈیرٹی ہی کر سکتے ہیں اور کیا ہی کریں، سپورٹ ہی کر سکتے ہیں جو وہاں عورتوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ آپ کو لگتا ہے اس کا ڈائریکٹ ریلیشن ہے کہ ویمن ان KP ول سفر ڈائریکٹلی بیکاز آف دیٹ، کیونکہ افغانستان میں طالبان رول آ چکا ہے؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ کہ آپ نے KP دوبارہ بولا ہے۔ اوہ مائی گاڈ، آئی ایم سوری، خیبر پختونخوا۔ اچھا، پختونخوا بول دے کافی۔ دوسری بات یہ ہے کہ صرف پختونخوا کی بات نہیں ہے، پورے پاکستان جو ہے نا اس جنگ میں پھنس چکا ہے۔ جو وہاں پر ہوگا اس کا ڈائریکٹ یہاں پر اثر ہے، اور وہاں جو ہو رہا ہے وہ یہاں سے ہو رہا ہے۔ میں یہ قطعاً کسی طور ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ پاکستان نے افغانستان میں مداخلت نہیں کی ایکٹیولی۔ تو اس صورت میں جب آپ وہاں پر یہ سب کچھ بیچتے رہے ہیں تو تاریخی طور پہ وہاں سے وہ ولی خان بولتا تھا کہ آپ بم بیچیں گے تو وہاں سے پھول آئیں گے، گلدستے آئیں گے۔ تو افغانستان میں جب تک until and unless پاکستان افغانستان کو ایک سوورن نیشن ایکسپٹ نہیں کرتا تب تک یہ جنجال جاری رہے گا۔ دوسرا ہے کہ گلوبل جنگ ہے نا، وہ جنگ کا بیٹل فیلڈ کو ملا ہوا ہے، جیسے کہ پہلے عراق کو بنایا، شام کو بنایا، سیریا کو بنایا، تو وہ بیٹلز جو لڑ رہی ہیں امریکہ، اور یہ جنگ امریکہ نے جیتنی نہیں ہے۔ سرمایہ یہ جتنے بھی امپیریلسٹ وارز ہیں یہ اس لیے نہیں لڑی جاتی ہیں کہ انہوں نے کوئی جیتنی ہے، وہ ایک مسلسل ایک تنازع چاہتے ہیں، کیونکہ تنازع میں کیپٹلزم جو ہے وہ گرو کرتا ہے، لوگ اسلحہ خریدتے ہیں، آس پاس کے ملک اسلحے خریدتے ہیں، قرضے لیتے ہیں، ملکوں کو بموں سے مار دو اور پھر وہ غریب ہو گئے، پھر وہ آپ سے قرضے لیں گے، ریکنسٹرکشن ہوگا، یہ سارا کچھ۔ So this whole system of imperialist expansions
which has an economic base also in addition to strategic base. اور پاکستان اس پوری وار اکانومی کا حصہ ہے. پاکستان کی ریاست بہت ڈیپلی انٹرنچڈ ہے امپیریلسٹ نظام میں. پاکستان جو ہے وہ خود ایک گیریزن ہے جو کہ سعودیہ کو ساری ملٹری سروسز پاکستان دیتا ہے. وہ جو $1 ٹریلین کا اسلحہ لیتا ہے وہ کون استعمال کرتا ہے؟ They don't have an army. ابھی جب یمن پہ جنگ کے خلاف پاکستان نے انکار کیا تو کتنا بڑا ہنگامہ ہوا، یہ کاٹ دیں گے وہ کاٹ دیں گے. سو یہ صرف پختونخوا کی بات نہیں ہے. اگر پنجاب یہ سمجھتا ہے کہ یہ صرف پختونخوا کا معاملہ ہے تو غلطی پر ہے. اس کا خمیازہ پنجاب بھی بھگتے گا، اسلام آباد بھی بھگتے گا، اسلام آباد بھی جلے گا. ایک دن آئے گا کہ وہ جو افغانستان میں شعلے جلا رہے ہیں وہ شعلے یہاں تک ضرور پہنچیں گے. سو پختونخوا میں تو ہے ہی ہے. ابھی دیکھیں یہ کیا ہوا اسلام آباد میں. نور مقدم مالدار گھرانے سے تھی، لبرل لائف سٹائل تھا، اس کا گلا کٹا نا اسی دن. ایک اور عورت کا بھی گلا کٹا جو فقیر تھی، جس کا کسی نے نام تک نہیں لیا. یہ جو ساری وائلنس کی ٹینڈنسی یہ کہاں سے آئی؟ یہ اس لیے آئی کہ وائلنٹ پیٹریارکی، ایکسٹریمسٹ پیٹریارکی از a strategic asset for the state. مسکولن جس طرح کی مسکولینٹی ریاست کو ضرورت ہے وہ ایک جنگ باز مسکولینٹی اس کی ضرورت ہے اس جنگ کے لیے. بیکاز یہ ریاست جو ہے یہ ایک جنگ باز ریاست ہے اور یہ جنگ اس طرح کی مردانگی کے بغیر ہو نہیں سکتی ہے. تو اس پیٹریارکی کو کانسٹیٹیوٹ کیا ریاست نے خود، اور اس کو بھگتا صرف پشتون عورت نے نہیں بھگتا، اس کو پورے پاکستان نے بھگتا اس وائلنٹ پیٹریارکی کو. اور وہ بڑھتی گئی. وائلنس واز اے کموڈیٹی. ہر ایک کے پاس بندوق ہے، جو مرضی چاہے جس کو گلی میں مار دے. اور پھر عورت کو جو پہلے مارا جاتا تھا وہ چولہا پٹا کے مارا جاتا تھا یا کچھ اور. اب تو اسٹریٹ اوے فائر آرمز کا استعمال پاکستان میں بہت بڑا ہے عورتوں کے خلاف، گولی مار کے سیدھا. یہ کہاں سے آئی بندوقیں؟ یہ اس جنگ کی وجہ سے لے کر آئے. یہ جو گلی گلی دکان پورے پنجاب میں ہر جگہ پہ یہ جو مولوی کیا نام ہے جس کے آڈیو ویڈیو چل، یہ جو تبلیغی پورے انہوں نے بنائے مراکز بنائے، یہ اگر آپ ریسرچ کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا بڑے بڑے مراکز پنجاب میں بنے اور ضیاء کے دور میں بنے. بھلے آپ تبلیغیوں کا مرکز اٹھا کے دیکھ لیں، یہ اسلامک یونیورسٹی دیکھ لیں یا الہدا دیکھ لیں، یہ سب انہوں نے بنائے. تو یہ جو تصور ہے پنجاب کا کہ اس کا خمیازہ صرف پشتون بھگتیں گے، نہیں، پورا پاکستان بھگتے گا اور پنجاب بھی بھگتے گا. اور جس دن یہ بات سمجھ لیں گے اس دن پشتونوں کی اور افغانوں کی جان بھی ان سے چھوٹ جائے گی. They are a beneficiary of this war. انہوں نے بہت پیسے بنائے ہیں. پنجاب نے افغانستان میں بہت پیسے بنائے ہیں. آٹا، تیل، گھی، انڈے یہ سب سپلائی کرتے رہے ہیں نا نیٹو کی فورسز کو اور اس طرح یہ سارا کچھ. اور اسلحے انہوں نے بیچے. اور جب آیا وہاں سے سیکیورٹی کونسل کے انسپیکٹر اڑے تو انہوں نے یہاں سے اوجڑی کیمپ اڑا دیا. They are the beneficiary of this war and they think کہ یہ محفوظ رہیں گے. نہیں رہے. شاید خاقان عباسی کے والد صاحب نہیں لگے اوجڑی کیمپ کے بلاسٹ میں، کیونکہ اس میں ہیٹ سیکنگ میزائل تھے، وہ جو گاڑی چلتی تھی اس کو مارتی تھی وہ. تو اگر یہ پاکستان کا یہ نظریہ غلط ہے کہ پشتونوں کے لیے ہے صرف، ظاہر ہے ہم زیادہ قریب ہیں، ہمیں بہت زیادہ بوجھ اٹھانا پڑتا ہے، لیکن پاکستان بھی بچا ہوا نہیں ہے. اور عمومی طور پہ اگر آپ دیکھ لیں سماج میں جتنی انٹالرنس بڑی ہے وہ واضح مثال ہے کہ پورا ملک اس کی لپیٹ میں اس جنگ سے اور اس سیاست سے نکلے. پاکستان ایک ساورن سٹیٹ کے طور پہ اپنی نان الائنڈ موقف بنائے اور ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات، ٹریڈ اینڈ ڈپلومیٹک دونوں وہ بنائے. ہندوستان کی لڑائی پاکستان بنایا ہی ہندوستان نے، تو ہندوستان کیوں لڑے گا پاکستان سے؟
नेशनल सिक्योरिटी स्टेट का पूरा पैराडाइम ही इसी पे मबनी है कि टू एक्सटर्नलाइज दैट देयर इज एक्सटर्नल फोर्स व्हिच विल अटैक आवर कंट्री, देयरफॉर वी नीड टू हैव आर्म्स, therefore we need to have a security system blah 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 to justify. तो इसलिए पाकिस्तान जब तक, मेरी नजर में जब तक हिंदुस्तान अफगानिस्तान और ईरान के साथ अपनी, मतलब पाकिस्तान इज द मोस्ट फेंस्ड कंट्री, कोई दुनिया का मुल्क है इतना इतना फेंस्ड नहीं है जितना पाकिस्तान है. तो अपने हमसायों से ये पीस करे, ट्रेड करे, पाकिस्तान बच सकता है. लेकिन अगर वो अफगानिस्तान में ये जारी रखेगा और उसके नतीजे में फिर जाहिर है वो हिंदुस्तान के साथ भी लगा रहेगा. अभी तालिबान ने बोला कि हम हिंदुस्तान में अपनी आर्मी ट्रेन करेंगे, अब ये फिर कुछ और शुरू कर देंगे. So I mean the whole political ethos of Pakistan is organized around is India centric. ये खत्म होना चाहिए. अफगानिस्तान में से निकल जाए पाकिस्तान और ये कि स्ट्रेटेजिक डेप्थ मिलेगी. मतलब मैं तो कह रही हूँ कि अमेरिका ने जरूर स्ट्रेटेजिक डेप्थ हासिल कर ली, आप नहीं हासिल कर सके. वो बैठा हुआ है वहां पे, जो मर्जी चाहे कर ले. दोहा अग्रीमेंट में उन्होंने चाबी दी पाकिस्तान को, आप ले लें, अफगानिस्तान में जो करना करें. अब उल्टा लेने के देने पड़ गए. अब रिकॉग्नाइज भी नहीं कर सकते, तालिबान को ले भी आए. सो इट इज इंपॉर्टेंट फॉर अस दैट पाकिस्तान लेट अफगान नेशन कि वो अपना फैसला खुद करे, राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, अपनी डेमोक्रेसी बनाए. अब वहां पर आप मतलब कौन से स्टोन एज की आप हुकूमत लेकर के आ गए हैं. अफगान रिजिलियंट नेशन है, अफगान प्रोग्रेसिव लोग हैं, और क्या क्या हशर कर दिया बच्चे हंसते बसते मुल्क को कब्रिस्तान में, रबल में बदल दिया. एक अफगानिस्तान इज नोन एज कंट्री, एज द कंट्री ऑफ विडोज. एक औरत 3 बार बेवा हुई है. एक बार शादी करती वो मर जाता है, मारा जाता है. फिर उसी खानदान में, खानदान से बाहर बच्चों के वास्ते एक और शादी करती, वो मारा जाता है. एक सड़कों पर रोटियां मांग रही हैं बुर्के पहन के. ये आई मीन इंसानियत कैसे सिसक रही है. वो बच्चे बेच रहे हैं, अपने बच्चे बेच रहे हैं कि 2 वक्त का खाना खाएं. कुछ बच्चों का पेट भरने के लिए कुछ बच्चे बेच रहे हैं. ये किया आपने, और फिर उसके जो फॉल आउट यहाँ पे हमें बर्दाश्त करना पड़ा. तो पाकिस्तान छोड़ दे. ये सिर्फ औरतों की भी बात नहीं है, पूरी पूरी मईशत का बोझ आपके ऊपर आया हुआ है. क्यों पाकिस्तान की इकोनॉमी क्रैश कर रही है? आप एक मुल्क से 2 मुल्क चला रहे हैं, मान लें. ये जो मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी हैं जो सेलिब्रेट कर रहे थे तालिबान की विक्ट्री, इनसे अब पूछें कहाँ हैं ये लोग. और इवन ट्रेडिशनल नेशनलिस्ट लेंस से भी देखें तो रोज हमारे फौजी बॉर्डर पर मरते हैं, टीटीपी उनको मारती है, वही तालिबान है. हमें जो गालियां पड़ रही थी जब हम बोल रहे थे कि ये हमें नुकसान होगा, हमें गालियां पड़ रही थी. अब आपके फौजी मर रहे हैं वहां पर. सो ये जो मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी तालिबान की विक्ट्री को अपनी विक्ट्री समझ रहे थे, ब्रोकन द शैकल्स ऑफ स्लेवरी, इनसे ये सवाल करने बनते हैं. आर मिलिटेंट ग्रुप्स रिसर्फेसिंग इन एक्स-फाटा? यस दे आर, बट आपको ज्यादा पता होगा. हाँ ऑफ कोर्स, जाहिर है कि मतलब फिर से शुरू है, एक और वार थिएटर सजाया जा रहा है. अमेरिका भी दोबारा बंदी कर रहा है, और IS खुरासान जो है वो भी काफी एक्टिव हो गई है, और तालिबान वाले जो है उनके साथ भी डायलॉग कर रहे हैं पाकिस्तान के तालिबान. तो जाहिर है सारा कुछ चल रहा है. रीग्रुपिंग हो रही है. खुद पाकिस्तान फौज एक फिक्स में कि किधर जाए, क्या करे. तो मुश्किल हालात हैं, जाहिर है. What's her take on government's negotiations with TTP? कभी नहीं सीखते हम सबक. हाँ वो तो मैं नहीं समझती. पहली बात तो ये कि वो एक, मैं उसकी हुकूमती तस्लीम नहीं करती हूँ. नेगोशिएशन क्या है? आप नेगोशिएशन उससे करते हैं जिनकी आप उनको आप एक जमहूरी हुकूमत, जायज हुकूमत तस्लीम करते हैं. ये तो कोई हुकूमत, मैं इनकी हुकूमत ही नहीं तस्लीम करती हूँ, तो किस चीज की नेगोशिएशन? और TTP से जो नेगोशिएशन है वो अफगान हुकूमत के थ्रू हो रही है. उसमें पार्लियामेंट का क्या किरदार है? अभी देखे बिलावल भुट्टो ने भी की, जो पार्टी की अभी मीटिंग हुई है पिछले हफ्ते,
انہوں نے کہا کہ بھئی یہ کس نے آرڈر کی کہ یہ نیگوسیشن ہو؟ تو یہاں صدر پاکستان نے ان کو پارڈن دے کے بڑے بڑے جو تھے طالبان کمانڈرز ان کو رہا کیا اور ان کو دے دیا. تو یہ فیصلے کس کی مرضی سے ہو رہے ہیں؟ So why to have a dummy parliament? یہاں پارلیمنٹ ہے نہیں, وہاں کی پارلیمنٹ آپ نے اڑا دی اور طالبان کے ہاتھ میں دے دی دو اگریمنٹ کے تحت امریکیوں کے ساتھ مل کے حکومت. سو مطلب میں سمجھتی ہوں کہ آپ بین کی ہوئی ہے آپ نے پاکستان میں, ٹی ٹی پی پاکستان میں آپ نے بین کی ہوئی ہے. تو مطلب پاکستان ایک دوغلی گیم کر رہا ہے نا, کہ ایک طرف جب یو این سیکیورٹی کونسل میں آتا ہے پریشر ایف ای ٹی ایف کا فلاں ڈیم کا, تو پھر وہ بین لگا دیتے ہیں اور باقی وہ چلتا رہتا ہے, بھلے حافظ سعید ہو بھلے ٹی ٹی پی ہو, وہ سارا کچھ ان کی اپنی I mean these are proxies of army and they get یہ ان کے ڈیتھ اسکواڈز ہیں, یہ آپس میں ان کے اختلافات ہو جاتے ہیں, پھر لڑتے ہیں, پھر اکٹھے ہو جاتے ہیں, پھر جو انکاری ہوتے ہیں پھر وہ ان کو مار دیتے ہیں, پھر وہ ان کو مارتے رہتے ہیں, ایک سائیکل ہے. Until unless Pakistan doesn't stop recruiting auxiliaries and death squads, Pakistan will suffer from this kind of disaster جو کہ اس میں پاکستان ہے. اور عوام جو ہے وہ مفت کی اس پوری سامراجی جنگ میں جو پاکستان ایک کانٹریکٹر ہے اس میں مرسینری کا رول پلے کرتا رہا ہے, تو عوام اس میں ویسی ماری جا رہی ہے. کک بیکس یہ لیتے ہیں, اسلحے یہ لیتے ہیں. مثال کے طور پہ بھی یہ جو بجٹ آ رہا ہے 2028 تک پاکستان نے بہت اسلحے کے آرڈرز دیے ہوئے ہیں. یہ جو آئی ایم ایف سے ڈالرز آئیں گے اس میں اکثر پیسے اسی میں جائیں گے. we'll be buying arms for what? آپ کیوں ہمارے نوجوانوں کو شہید کرتے ہیں بارڈر پہ؟ نہ لڑیں جنگ, ہم نے نہیں لڑنی جنگ. ہمیں تعلیم چاہیے, روزگار چاہیے, علاج چاہیے, امن چاہیے. ہمیں پارک چاہیے جس میں ہم پھول اگائیں, ہمارے بچے کھیلیں, ہنسی کی آوازیں آئیں بموں کے اور خوف کی چیخوں کے بجائے. اللہ کرے ایسا دن آئے جو ہم دیکھیں. آپ کا بہت وقت لے لیا, تو میں بھی اسی سے کنیکٹڈ آخری سوال آپ سے. این زی خان پوچھ رہے ہیں, what like to learn what drives her journey, her passion and her perseverance. یہ مجھے بھی جاننا ہے, کہاں سے آپ پہ اتنا آپٹمزم آ رہا ہے؟ آپ نے جو زندگی جی ہے اس کے باوجود, اتنی لڑائیوں کے باوجود آپٹمزم اور ہوپ اور یہ باتیں, what's driving you? دیکھیں, جو دنیا کی خوبصورتیاں ہیں نا, میں بہت دنیا گھومی ہوں, دنیا میں بہت خوبصورتیاں ہیں, وہ میں سمجھتی ہوں کہ یہاں بھی ہو سکتی ہیں. پہلی بات لوگ ہیں امن سے جی رہے ہیں, گا رہے ہیں, تعلیم کر رہے ہیں, سائنس کر رہے ہیں, آرٹ کر رہے ہیں, کیا کیا نہیں کر رہے ہیں, پہاڑوں پہ چڑھ رہے ہیں, سیر کر رہے ہیں, موجے کر رہے ہیں. تو ایک خوبصورت جہان تشکیل ہو سکتا ہے, یہاں بھی ہو سکتا ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کرٹیکل تھنکنگ کرتے ہیں, آپ کے پاس دو رستے ہیں. یا تو آپ دکھ سے نڈال ہو جائیں اور آپ ایکسکیوز می اف آئی ہرٹ اینی ون, آپ صوفی بن جائیں. میں اسٹائک میں چلا گیا, ابینڈنمنٹ میں چلے جائیں. میرا یہی ارادہ ہے, میرا فیوچر پلانز یہی ہیں زندگی میں. ہاں, آپ ابینڈنمنٹ میں چلے جائیں, پھر تو دنیا نہیں بدلے گی نا. مطلب میں نے چھوڑ دیا دنیا جیسے چل رہی ہے, یا اس طرح اور لوگ وہ کہہ رہے ہیں یار اس نے نہیں بدلنا, کچھ بھی نہیں ہونا, بس میں الگ ہو گیا ہوں, میں بس انسانوں سے الگ ہو گیا ہوں. تو یہ تو کافی نہیں ہوتا کہ آپ مطلب it's not sufficient that you're a human being. A human being is not complete without your sense of humanity. تو جب آپ کے پاس سینس آف ہیومینٹی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ تو ایک تو یہ کہ مثلا اگر آپ کی کرٹیکل تھنکنگ ہے تو کرٹیکل تھنکنگ میں کہ آپ اسٹاک بن جائیں, کہیں چلے جائیں, صوفی بن جائیں, مزار پہ چلے جائیں, یا خود کو الگ کر لیں. دوسرا یہ ہے کہ اس کو بدلیں, جتنے پیمانے پر بھی آپ بدل سکتے ہیں. میں مسیحا ٹائپ تو سیاست پہ ایمان ہی نہیں رکھتی ہوں, وہ ظاہر ہے پھر پیپلز پاور سے ہی بدل سکتی ہے. پھر آپ اپنے جیسے لوگ ہی ڈھونڈنے شروع کرتے ہیں, پھر وہ آپ کی کمیونٹی بن جاتی ہے. پھر بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, یو شیئر لاٹ آف ایستھیٹکس, یو شیئر آئیڈیالوجی, یو شیئر اے سب کلچر,
you enjoy doing things together also. They become your people, you become their people, and it's beautiful. और बस वो अगर आप उम्मीद छोड़ दें तो आप मर जाए. So hope is life, even for an individual. अगर आप कहें सब कुछ अंधेरा है, कुछ भी नहीं होगा, मुझे कल नौकरी भी नहीं मिलनी, कुछ भी नहीं होना, फिर तो आप भी खत्म. Hope means life. और वो एक और भी है, it's a beautiful journey in the sense कि मंजिल जो है, जब आप पहुंच जाते हैं आप कहते हैं ये जगह थी. लेकिन आप जहां से चलते हैं वहां जाने के जो सफर है वो बहुत खूबसूरत होता है. कभी क्या मिलता है रास्ते में. मैं तशबीहात में बात कर रही हूँ क्योंकि लिफ्ट की सियासत में आप तो मेरी जबान जो है वो कोशिश भी रही कि बहुत सारे टर्म्स ना बोले जाएं, अवामी जबान इस्तेमाल की जाए और जो अवामी तजर्बा है या मेरी जिंदगी का तजर्बा से जोड़ करके बात हो. तो मैं आम जिंदगी में भी यही होता है ना कि आप सफर पे जा रहे हैं तो रास्ते में तो बहुत अच्छा लगता है ना, पहुंच जाए वहां पता नहीं क्या हो क्या ना हो, क्या पता. मैं खुद जाती तौर पे भी सोचती हूँ कि क्या पता उस इनकलाब की शक्ल क्या होगी. मेरे जहन में खाका तो है कि ऐसे ऐसे समाज होगा, लेकिन वो जर्नी भी खुद से बहुत खूबसूरत है. आई थिंक it's very beautiful and it also very thrilling. Very thrilling in the sense कि वो हमारे कुछ मेरे एक बच्चे ने किसी से कहा कि मुझे हॉलीवुड की फिल्में देखने की जरूरत नहीं, एडवेंचर फिल्म हमारे घर में हर वक्त चल रहा होता है. कहते कभी हम उधर उठा ले जाते, कभी उधर भागना पड़ता है, हर वक्त चल रहा होता है. So it also gives you a lot of energy. और उस फिजिक्स का उसूल है ना कि जब आप कोई चीज मोशन में डालें फिर वो अपनी रफ्तार से चलता है, आप अपने इख्तियार में भी नहीं होते. जाती तौर पे जो मेरा तजर्बा रहा है वो ये कि मेरे लिए ये इश्क की कैफियत है. इट्स सो ब्यूटीफुल, दिस फॉर्म ऑफ बीइंग इज सो ब्यूटीफुल, सो एक्सपेंडेड. तो वो एक होने की कैफियत. इट्स जस्ट पर्सनली काइंड ऑफ मोड ऑफ बीइंग जो मेरे लिए बहुत खूबसूरत है. इसमें आर्ट भी है, लिटरेचर भी है, फलसफा भी है, अदब भी है, रेजिस्टेंस भी है, दोस्त भी हैं. इट्स सो फुल मतलब इन टर्म्स ऑफ बीइंग. तो ये एक एग्जिस्टेंशियल एक्सपीरियंस भी है, बट आई डोंट वांट पीपल टू रिड्यूस इट टू दैट कि इट्स जस्ट एक एस्थेटिकल एक्सपीरियंस है. ऐसा नहीं है. बस जाहिर है एक मेरा तबकाती बैकग्राउंड है, मेरी बहुत सारी चीज़ें हैं, मेरी पॉलिटिकल ट्रेनिंग है, मैं डिसिप्लिन्स में रही हूँ, मैं खुदाई खिदमतगार तहरीक से हूँ, मैं इनकलाबियों की गोद में पली बड़ी हूँ, मैं जंग की बेटी हूँ. क्या देखा मैंने, दुखों का एक समंदर था कि इसकी लाश उसकी लाश, और कितने कितने धमाकों से मैं खुद बची हूँ. सो एट एग्जिस्टेंशियल लेवल वो एक और तजर्बा है, बट पॉलिटिकली स्पीकिंग and more importantly when I was becoming a mother, तो मेरे अंदर बहुत ख्वाहिश थी कि मैं बच्चा तो पैदा कर रही हूँ, उसके लिए एक और जहान भी तो पैदा करूं जिसमें उसको अमन हो, जिंदगी मिले, खुशी मिले, फ्रीडम मिले. तो हम बच्चे तो ला रहे हैं लेकिन उनका जहान तो हम नहीं बना रहे. जब हम बिल्लियां पैट्स ये सारे लाते उनके लिए कमरे बनाते, तो बच्चों के लिए हमने कौन सा जहान बनाया. सो देयर वर लाइक multiple reasons to be who I am. That is the question. To be who I am and what makes me going. कि एक political critical consciousness है, एक गुस्सा है, एक रेज है, एक आग है, एक उम्मीद है, एक खूबसूरती है. इसलिए मुझे कभी अकेला भी उस तरह महसूस नहीं होता. There's so much to think and do, so I'm always busy. To be or not to be, आपने फैसला कर लिया है to be. इसका आंसर जो क्वेश्चन था उसका आंसर है to be. God knows इनकलाब कहाँ लेके जाए. But that's not only the multiple. It's not only that thing. My class background, I come from a destitute family, working class. My father was retired as grade 11. And what happened to my mother is another story. So it's also the class background, the struggle my family had to go through, and the political tradition कि मेरी पूरी फैमिली खुदाई खिदमतगार तहरीक में थी और किस तरह उनके साथ हुआ. मेरे दादा का भाई जो है
वो कॉलोनियल फोर्सेस ने मर्डर किया बादशाह खान की जलसे में. मेरे वालिद साहब खुद खुदाई खिदमतगार रहे हैं. So it's a mix of thing. And then I also studied. कम्युनिस्ट पार्टी ने मेरे पे बहुत इन्वेस्टमेंट की, मेरे अकेले के स्टडी सर्कल्स लिए. फिर मैं बाहर मुल्क पढ़ने गई, उधर मैं मार्क्सिस्ट उस्तादों के हाथे चढ़ गई. उन्होंने कहा यू आर आवर गिफ्ट टू द थर्ड वर्ल्ड. उन्होंने पढ़ा के मेरा उन्हें जो उनके दौर के समीर अमीन से लेकर के मिलान कुंदेरा फिक्शन से लेकर के पोलो फ्रेरे से लेकर के जो भी उनको लगता था कि मुझे पढ़ना चाहिए, फिक्शन, पॉलिटिकल थ्योरी, आर्ट, लिटरेचर जो भी था, वो फिर उन्होंने पढ़ा. सो दिस इट्स अ लॉन्ग जर्नी और बहुत सारे एस्पेक्ट्स थे. ब्यूटीफुल जर्नी. लाइक यू सेड, मंजिल का तो किसी को नहीं पता. फैज अहमद फैज ना हो जाए कि ये दाग दाग उजाला, ये शफ़ कसीदा शहर, ये वो शहर तो नहीं. लेकिन आमिर खान ने बोला था यूं ही कट जाएगा सफ़र साथ चलने से. सो साथ चलें, मिलकर चलें, यूनाइटेड चलें, और इंशाल्लाह सफ़र खूबसूरत हो तो मंजिल तक तो पहुंच ही जाते हैं. थैंक यू सो मच. इट वाज एन ऑनर एंड अ प्लेजर टू टॉक टू यू. थैंक यू एवरीबॉडी लिसनिंग. टेक केयर. बाय.